बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह खैर। सुबह के रंग एम न्यूज़ के संग में मैं हूं नाज़िश खटक और मेरा साथ दे रहे हैं नजमुस साकिब। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ पर भी होंगे खुशबाश होंगे। आपका वीकेंड बहुत अच्छा गुजरा होगा और वीकेंड पर बहुत सारी एक्टिविटीज़ थी। पाकिस्तान में ईरानी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से बयान फाइनली जारी हुआ है, जिनमें कहा गया है कि दोनों फ़रीक़ैन के दरमियान कुछ मामलात पर इत्तफाक हुआ, ताहम 2-3 अहम इश्यूज़ के सबब डील ना हो सकी, जिसमें हम जो सुन रहे थे उसमें स्ट्रेट ऑफ हार्मोस का मामला था और उसके साथ साथ मामला था न्यूक्लियर वेपन का जो ईरान के पास थे। तेहरान से ये बयान जारी हुआ, जिसमें तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने कहा है कि अमेरिका और ईरान कुछ मामलात पर इत्तफाक तक पहुँचे हैं, ताहम 2-3 इश्यूज़ के सबब डील ना बन सकी। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात का ये दौर इस एक साल में मुज़ाकरात का तवील तरीन दौर था, जो 24 या 25 घंटे तक जारी रहा। ऐसे ही है यहाँ के इनफैक्ट बहुत सारे जर्नलिस्ट ने भी पूरी रात कवरेज की, पूरा दिन कवरेज की। वैसे ये एक्सपेक्टेड भी था कि जाहिर सी बात है एक ही सिटिंग में सारी चीज़ें तय नहीं हो सकती, सारे एग्रीमेंट्स एक ही सिटिंग में नहीं हो पाएंगे, बट फिर भी थोड़ी बहुत हमें ये थी कि शायद ये सीज़ फायर को एक्सटेंड करने की कोई ना कोई ऐसी बात बीच में सामने आ जाएगी। ताहाल वो भी नहीं आ सकी है। जेडी वेंस ने भी एक बयान दिया था जाने से पहले कि हमारे बहुत सारे इश्यूज़ जो हैं वो उस पर तो तकरीबन हम एग्रीमेंट पे पहुंच गए थे, लेकिन कुछ एक ऐसे अहम मौज़ूआत हैं जिस पर हम कोई एक हतमी फ़ैसला नहीं कर सके। और ईरानी वज़ीर ख़ारजा का भी यही बयान है कि हम बहुत सारे इश्यूज़ पे तकरीबन एग्रीमेंट पे पहुंचने वाले थे, लेकिन 2-3 ऐसे अहम इश्यूज़ हैं जिस पे कोई एक जो है वो एग्रीमेंट करना वो इस वक्त पॉसिबल नहीं हो सका। लेकिन उनका ये भी कहना है कि हम शुक्रगुजार हैं पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के कि उन्होंने ये टॉक्स रखवाई। लेकिन ये भी एक तासुर दिया जा रहा है कि हो सकता है कि आने वाले दिनों में इसकी टॉक्स की कोई और एक फॉलोअप हो जिसमें ये इश्यूज़ दोबारा डिस्कस हों, क्योंकि उनका भी यही कहना है कि एक ही सिटिंग में सारी चीज़ें डिस्कस नहीं हो सकती हैं। अगली खबर भी इसी से मुतालिक है, जिसमें कामयाब सफारतकारी के तहत पाकिस्तान पायदार मुआशी इस्लाहात की बदौलत मुल्क की तरसीलात ज़र में नुमाया इजाफा देखा गया है। मशीर वज़ीर ख़जाना खुर्रम शहजाद के मुताबिक मार्च 2026 में तरसीलात ज़र 3.8 अरब डॉलर तक पहुँच गई, जो फरवरी के मुकाबले में 17% ज़्यादा है। माली साल 2026 के पहले 9 माह में मजमूई तरसीलात ज़र 30.3 अरब डॉलर रिकॉर्ड की गई, जो सालाना बुनियाद पर 8% ज़्यादा हैं। पाकिस्तान जहाँ पर तरक्की कर रहा है, वहीं पर पाकिस्तान के ऊपर इन्वेस्टर्स का एतमाद बहाल हो रहा है और तरसीलात ज़र में भी इजाफा हो रहा है। खुर्रम शहजाद ने बताया कि माली साल 2025 के 38 अरब डॉलर के मुकाबले में माली साल 2026 में तरसीलात ज़र 41 अरब डॉलर से तजावुज़ करने की तवक्को है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी मुसलसल मुल्क की मईशत की तरक्की और माली इस्तेहकाम में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। बैरून मुल्क में जो लोग हैं वो जब पाकिस्तान में पैसा भेजते हैं तो उससे पाकिस्तान की मईशत मजबूत होती है। मुल्की मईशत और आलमी एतमाद में खुश आइन पेशरफ्त के बायस पाकिस्तान एक बाएतमाद और मजबूत मुआशी कुव्वत बन चुका है। बिल्कुल ऐसा ही है और हमने माजी में भी ये देखा है। इनफैक्ट इस चीज़ का अब ज़्यादा जो है वो खुलेआम एतराफ़ होता है कि तरसीलात ज़र से पाकिस्तान की इकॉनमी एक बहुत हद तक मजबूत हुई है। सो जैसे जैसे वहाँ पर लोगों का एतमाद मज़ीद पाकिस्तान पर बहाल होता है, न सिर्फ वो लोग पाकिस्तान अपने पैसे भेजते हैं बल्कि पाकिस्तान में बहुत सारे इंडस्ट्रीज़ में इन्वेस्ट करने का भी सोचते हैं और इन्वेस्ट कर भी रहे हैं। सो ये एक एटमॉस्फेयर होता है जो पाकिस्तान अगर प्रोवाइड करे और वो अमन और खुशहाली वाला हो, तभी ये मुमकिन है कि हमें तरसीलात ज़र मज़ीद इजाफा इसमें देखने में आ सकता है। आगे बढ़ के आपको बताते हैं कि जी सोशल मीडिया पर बच्चों और ख़वातीन की हिरासमेंट और ब्लैकमेलिंग के खात्मे के लिए पंजाब साइबर क्राइम यूनिट के क़याम की मंजूरी दे दी गई है। इससे पहले हमने आप लोगों को बताया भी था, FIA का एक क्राइम विंग है साइबर क्राइम यूनिट के नाम से, जिसमें ख़वातीन की हिरासमेंट और बच्चों की हिरासमेंट के हवाले से एक इनिशिएटिव लिया गया कि जितनी भी ख़वातीन जो है वो हिरासमेंट का शिकार होती है ऑनलाइन स्पेशली, तो वो वहाँ पर अपनी एप्लीकेशन फ़ाइल करा सकती है। लेकिन अब पूरे पंजाब में इस चीज़ का इंदराज किया गया है कि एक ऐप मुतारिफ कराई जाएगी, मोबाइल यूनिट बनाया जाएगा और उसमें जो है आप अपनी कंप्लेन फाइल कर सकते हैं। और उसके मुताबिक ये भी कहा गया है कि जो खातून होगी, जिस बच्चे की कंप्लेन होगी, उसकी शनाख्त को बिल्कुल जो है वो पोशीदा रखा जाएगा, किसी को उसके बारे में वो उसको पूरी कॉन्फिडेंशियलिटी के साथ डील किया जाएगा। और इस पर ऑनलाइन जो है सेफ्टी एक्ट 2026 के इब्तिदाई मसवदे पर काम शुरू हो गया है, जो जल्द पेश किया जाएगा। वज़ीर आज़म मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास में वज़ीर आला
मरीम नवाज पर शरीफ की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास में साइबर क्राइम यूनिट के हवाले से अहम फैसले भी किए गए हैं। Exactly. लेकिन अभी इसका इजरा होना बाकी है। ये ऐप मुतारिफ कराई जाएगी और उसके बाद ये जो साइबर क्राइम में बहुत हद तक इजाफा हुआ है इसमें इंशाल्लाह कमी आएगी। आगे बढ़ते हैं और जिक्र करते हैं पंजाब से, जहां पर एक और जो है वो ऐप मुतारिफ करवाई जा रही है, उसका इफ्तिताह कर दिया गया है। दस्तावेज़ात की गुमशुदगी के हवाले से रिपोर्ट दर्ज कराने के लिए एक ऐप जो है उसका इफ्तिताह किया गया है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने सूबे के शहरियों की सहूलत के लिए एक और अहम कदम उठाया है, जिसके तहत अब आपका शनाख्ती कार्ड अगर गुम होगा, पासपोर्ट होगा, ड्राइविंग लाइसेंस, इसके अलावा कोई भी अहम दस्तावेज़ात जो गुम हो जाती हैं उसके लिए आपको थाने नहीं जाना पड़ेगा, बल्कि आप इसके ऊपर अपनी रिपोर्ट दर्ज करवा सकते हैं। और इसके अलावा गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करने के बाद FIR भी शहरियों को घर पर ही मौसूल हो जाएगी और फिर उसके फॉलो अप में जो डिटेल्स होंगी वो भी आपको घर बैठे ही सब कुछ मिल जाएगा, जो कि बहुत एक अच्छा कदम है किसी भी हुकूमत की तरफ से कि डिजिटलाइज निज़ाम किया जाए, ताकि ये जो चक्कर लगाने पड़ते हैं थानों के और थानों में जाके जो रवैया बर्दाश्त करना पड़ता है शहरियों को, और फिर वहाँ पर जो रश भी होता है, ख़वातीन का अक्सर जाना वहाँ पर मुमकिन नहीं हो पाता और मर्द हज़रात भी अपनी मसरूफियत के बायस वहाँ पर नहीं जा सकते, तो ये थाने के अंदर ऐप मुतारिफ करवाना और इसके थ्रू आपका काम हो जाए, आपको फॉलो अप मिल सके, ये बहुत अच्छा कदम है। अब बस इसका जब शुरू हो जाएगा सूरत हाल, फिर रिपोर्ट पता चलेगी कि ये काम कर रहा है नहीं कर रहा, और फिर उसके ऊपर भी हम आपको अपडेट करेंगे। आगे बढ़ेंगे, जिक्र करेंगे ईरान और उसके इत्तेहादियों से लड़ाई जारी रखेंगे नेतन्याहू का तुर्क सदर पर ईरान की सहूलतकारी का इल्ज़ाम, और तुर्की की तरफ से भी कल जो बयान जारी किया गया था लेबनान के हवाले से कि लेबनान में जिस तरीके से हमले जारी और सारी हैं, हम पहले भी अगर ये पीस टॉक ना होती तो अभी तक हमला कर बैठे होते, तो अब दोबारा से ये समझा जा रहा है कि जो पीस टॉक जो है वो एक सिलसिले में जिसको हम ना ब्रेक डाउन समझेंगे ना ब्रेक थ्रू समझेंगे, वो एक डेडलॉक का जो शिकार हुई है। आगे बढ़कर देखेंगे कि अब तुर्की की जानिब से क्या किया जाता है, लेकिन इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू काफ़ी एक्टिव हैं टुवर्ड्स टर्किया कि वहाँ पर भी जो है ना कोई कार्रवाइयाँ शुरू की जाए। मेरे ख्याल से ये ख़ित्ते में दोबारा कशीदगी की तरफ ही हालात जा रहे हैं, क्योंकि एक दूसरे पर इल्ज़ाम तलाशियाँ करना और फिर यही धमकी देना कि मैं सिर्फ पीस टॉक का वेट कर रहा था और मैं तो हमले के लिए तैयार हूँ, इट्स लाइक आप उकसा रहे हैं अगले जो है मुल्क को कि वो आपसे पहल कर दें। सो ऐसा नहीं होना चाहिए। इनफैक्ट हम ख्वाहां तो बहुत थे कि इस पीस टॉक्स में, इस्लामाबाद टॉक्स में कोई ना कोई एक हतमी फ़ैसला हमारे सामने आता, लेकिन वो फ़िलहाल नहीं हो सका, ताख़ीर का शिकार हो गया है, मुलतवी कह सकते हैं। अब नेक्स्ट फॉलो अप कब होता है, तब तक के लिए आई थिंक दुनिया एक बार फिर से इस शेष व पंच में टली गई है कि आगे क्या होगा। लेट्स होप फॉर द बेस्ट। 2 हफ्ते भी पूरे नहीं हुए हैं, उसमें कुछ दिन बाकी है, लेट्स सी कि उसके बाद कोई एक एग्रीमेंट सामने आता है या नहीं। आगे चलते हैं और आपको बताते हैं एक बहुत ही दिलचस्प खबर हमारे पास चीन से है, जिसमें कमरा बंद होने पर 89 साल की एक ज़ईफ़ुल उम्र खातून है, वो 27वीं मंजिल की रीलिंग से नीचे उतर आई हैं। वाह जी, चीनी हुकाम का कहना है कि जी 27वीं मंजिल पे वो रहती थी, जिसमें 2 कमरे थे, एक ऐसा अपार्टमेंट था, और उनका फ़ोन चूंकि दूसरे कमरे में रह गया था और वो कमरे में लॉक हो गई। सो काफ़ी देर वेट करने के बाद उनको लगा कि शायद कोई आएगा, लेकिन जब उनको लगा कि कोई नहीं आ सकता और उनको ख़ुद ही अपनी मदद आग के तहत नीचे उतरना होगा, सो उन्होंने खिड़की से नीचे जो AC की वायर लगी होती है उसके साथ जो पाइप होता है, रीलिंग की मदद से वो AC की पाइप के पास गई और उस पाइप की मदद से वो कम से कम 12वीं मंजिल तक आ गई। वहाँ वो सस्ताई, क्योंकि ज़ाहिर है उनकी उम्र भी बहुत ज़्यादा है, 89, मतलब मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकती कि हम 80 साल की उम्र में भी चलने के लायक होते हैं कि नहीं। लेकिन आई थिंक चाइना के लोग होते भी हैं, थोड़े स्टेडी ज़्यादा होते हैं, उनकी खुराकें भी थोड़ी ऐसी होती हैं कि वो तंदुरुस्त और चाकू चौबंद रहते हैं। खैर 12वीं मंजिल के बाद वो रेस्क्यू टीम पहुंच गई, उनको रेस्क्यू कर लिया गया। लेकिन ये अपनी आई थिंक तर्स का एक अनोखा वाक़या ज़रूर है कि 89 ईयर्स की उम्र में वो खातून इस काबिल थी कि वो रीलिंग के थ्रू नीचे आ सकें। एग्जैक्टली जी, आगे बढ़ते हैं और आपको ये बताते हैं कि गैस की लोड शेडिंग का तोड़ मिल गया है और अब आपका जो चूल्हा है वो गैस से नहीं बल्कि पानी से चलेगा। ये किस तरीके से होगा, ये खबर हमारे पास है कि गैस लोड शेडिंग से परेशान अफराद, पानी से चलने वाला चूल्हा जो है वो मार्केट में आ गया है। तफसीलात के मुताबिक टेक्नोलॉजी की दुनिया में एक बड़ा इनकलाब जो है वो सामने आया है। ये एक जदीद तरीन जो है वो सिस्टम है जिसके तहत महंगी गैस या रवायती ईंधन की ज़रूरत नहीं है, बल्कि ग्रीन वायर्स नामी जो है वो एक ऐसी कंपनी है जिन्होंने एक ऐसा जदीद चूल्हा तैयार किया है जो पानी से हाइड्रोजन बनाकर जो है ना उसे ईंधन के तौर पर इस्तेमाल करता है। इस सिस्टम में एक जदीद टेक्नोलॉजी है
PEM इलेक्ट्रोलाइज़र यानी कि PEM इलेक्ट्रोलाइज़र जो इसके अंदर नस्ब किया गया है, जो पानी को हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में तकसीम करता है और फिर उसके बाद ये चूल्हा पानी से हाइड्रोजन जलाता है और उसे बनाता है और फौरी तौर पर जो है ना वो ईंधन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। खाना पकाने के दौरान ये चूल्हा ऑक्सीजन खारिज करता है जिससे किचन की हवा साफ और बेहतर हो सकती है और आप अच्छे तरीके से सांस भी ले सकते हैं। कंपनी के शरीक बानी संजीव चौधरी का कहना है कि ये सिस्टम इंतहाई किफ़ायती है। सिर्फ 100 मिलीलीटर साफ पानी यानी कि डिस्टिल्ड वाटर जो है वो इसके लिए दरकार होता है और तकरीबन 1 यूनिट यानी कि 1 किलोवाट बिजली से ये चूल्हा 6 घंटे तक मुसलसल चलता रहेगा, जो कि बहुत सारी बचत है ईंधन की भी। और इस किस्म की वैसे चीज़ें होनी तो चाहिए। और जब अल्टरनेट हम लोग गाड़ियों का ढूंढ रहे हैं ईंधन से, तो ये चूल्हा जो डेली की एक चीज़ है, इसका अल्टरनेट भी इस तरीके से बनना तो चाहिए था। वैसे आई थिंक जितने लोग इस वक्त गैस के बिलों से परेशान हैं क्योंकि कंजम्पशन का इंसान को समझ नहीं आती कि इतनी कंज्यूम हुई है कि नहीं। मैं गैस से परेशान नहीं हूँ, गैस का बिल कम आता है, फिर भी बिजली का बिल बहुत ज़्यादा। आपने उस दिन मुझे बताया था 25,000 रुपये बिल आया था आप लोगों का। हाँ, तो 25,000 यार वो तो आई गेस ठीक है 25,000 तक। हाँ, मेरे ख्याल से सर्दियों में जब सर्दी बहुत इंतहा को हो तब समझ भी आती है, तभी आया था। अच्छा, लेकिन अदरवाइज लेकिन मैंने उस दिन वही आपसे शेयर किया था ना, 1 महीने इससे पिछले महीने का जो बिल है उसमें मेरे ख्याल से गीजर नहीं, जो क्या होता है जो सिलेंडर नहीं गीजर हीटर। मैं वैसे हीटर यूज़ नहीं करती, सी आप समझ ही सकते होंगे। सो हीटर जो है वो अगर गैस से पे लास्ट मंथ तो नहीं लगे थे, तो फिर भी मैंने आपको बताया था सादिया इमाम का बिल जो है वो 25,000 आया था और वो बेचारी गुस्से में जो है वो आग बगोला हो रही थी। तो वो जो लोग गैस के बिलों से परेशान हैं उनके लिए वैसे अच्छी खबर है कि अब जो है वो ऐसा चूल्हा मुतारिफ हो गया है। नहीं हूँ मैं, बिजली के बिलों से भी इतना परेशान नहीं हूँ जितना मैं इस्लामाबाद की ट्रैफिक से परेशान हूँ। इस्लामाबाद की ट्रैफिक का निज़ाम जो है ना वो पता नहीं किन लोगों के हाथ में है कि इतना अच्छा, इतना बेस्ट किस्म का इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ इस्लामाबाद के अंदर। अगर ये इस्लामाबाद की ट्रैफिक पुलिस किसी और शहर का निज़ाम संभाल रही होती तो फिर क्या होता? अगर इनको कराची में उतार दिया जाए, लाहौर में उतार दिया जाए। नजम अगर हम देखें तो अब इस्लामाबाद ना बहुत वसी हो गया है, बिल्कुल वसी हो गया है, लेकिन उसके बावजूद आपके पास रश आवर्स की टाइमिंग जो है उनको मैनेज करने के लिए कोई प्रॉपरली सिस्टम होना चाहिए। आपकी पुलिस जो है वो इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस की मैं बात कर रहा हूँ, ये बिल्कुल जो है वो एक्टिव रोड्स पे जो है ना उस तरीके से नज़र नहीं आती। नाकों के ऊपर आप देखें इस्लामाबाद पुलिस जो है वो मौजूद होती है, इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस मौजूद नहीं होती। तो इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस होती कहाँ पर है? ये तो बहुत अच्छा सवाल है ट्रैफिक पुलिस वालों से। आप जब भी नाकों से गुजरे ना वहाँ पर इस्लामाबाद पुलिस आपको मिलेगी। इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस नहीं मिलेगी। व्हाई डोंट वी ट्राई, हम अपने प्रोड्यूसर से भी ये रिक्वेस्ट करेंगे कि हम किसी ट्रैफिक पुलिस के नुमाइंदे को बुलाते हैं और उनसे सारे सवाल रखते हैं, क्योंकि ये ट्रैफिक इस्लामाबाद का बहुत बड़ा मसला बनता जा रहा है। आप जब भी निकलो आपको 1.5 घंटा तो मतलब अपने टाइम के हिसाब से पहले निकलना बहुत ज़रूरी हो गया है। और पता है क्या, ऐसा सिस्टम बनता जा रहा है। पहले हमारे इस्लामाबाद ऐसे होता था कि आपको पता होता था आपने इस टाइम पे निकलना, इधर तक पहुंच जाएंगे। अब रोज़ जो है ना वो आप जब निकलते हैं नया सरप्राइज आपको मिलता है कि आज ट्रैफिक जो है वो 2 किलोमीटर पहले तक जाम है, आज ट्रैफिक जो है वो 1 किलोमीटर तक जाम है, आज ट्रैफिक 3 किलोमीटर तक जाम है। और आज सुबह ये हुआ सूरत हाल कि मैंने नेवल एनकरेज से G8 का सफ़र तय करना होता है, इस्लामाबाद वाले बेहतर समझते हैं, अच्छा खासा 30 किलोमीटर का ये पैच तकरीबन बनता है। और उसमें आपका रश जो है वो पहले किधर मिलता था, फैज़ाबाद पे, फिर मिलना शुरू हुआ खन्ना पुल पे, और अब वो ट्रैफिक जो है वो आपको पीछे तक जो है ना वो जाके कुराल चौक पर जाके मैं 1-2 दिन आई हूँ पिछले मंथ में नेवल से, और यकीन मानो जो नेवल से निकल के जैसे ही वो यू टर्न है ना वहाँ से जो ट्रैफिक शुरू होती है, उसके बाद आपका वो जो सिर्फ वो वाला पैच है जो PWD तक आता है वो थोड़ा सा आपको बेहतर मिल जाता है। उसके बाद आप बस ऐसे चल रहे होते हैं जैसे गाड़ी रेंग रही है। फिर हम लोग इसमें ये जिक्र कर रहे हैं कि जी कल सारा डेलीगेशंस जा चुके हैं, ठीक है, और फिर उसके बाद आज सुबह रश आवर्स में लोगों ने ऑफिस जाना है और स्कूल जाना है, और फिर उसके बावजूद आप रश आवर्स में लोगों को ट्रैवल करवा रहे हैं, और पता नहीं कोई VIP मूवमेंट गुजर रही थी और जिसकी वजह से रूट लगा हुआ था, और उस रूट की वजह से अगेन जो है वो और ज़्यादा पॉइंट, मतलब आपको इस चीज़ का एहसास तो होना चाहिए कि ठीक है अगर आप रूट्स लगा भी रहे हैं तो आप कम से कम उस टाइम पे ना लगाएं जिस टाइम पे बच्चों के स्कूल का टाइम होता है या बच्चों की वापसी का टाइम होता है, या फिर बहुत ज़्यादा आवाम ने अपने ऑफिस से वापस घर जाना होता है। अब देखिए
دیکھیے ہم بھی مان رہے ہیں آپ کی بات کہ ٹھیک ہے وی آئی پی مومنٹ ہوتی ہے تو آپ کو روٹ لگانا پڑتا ہے, لیکن آپ اپنی وی آئی پی مومنٹ اگر تھوڑی سی پہلے کر لیں یا تھوڑی سی بعد میں وہاں کر پر لیں ایندھن کی بچت نہیں کرتے. ہاں اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑ جائے گا. اگر عوام آپ کا اتنا سپورٹ کرتی ہے تو آپ کو بھی تھوڑی بہت عوام کا خیال رکھنا چاہیے. آگے بڑھتے ہیں اور ذکر کرتے ہیں فلم میرا لیاری جو ہے اس کی ایشین فلم فیسٹیول میں نمائش کے لیے تیاری جاری و ساری ہے اور نمائش کے لیے اس کو پیش کیا جائے گا. یو کے میں پیش کیا جائے گا اس کو. اس میں اداکارہ عائشہ عمر کی پیشکش ہے جس میں فلم میرا لیاری کو یو کے ایشین فلم فیسٹیول کے 28ویں ایڈیشن میں شامل کر لیا گیا, جہاں اس کی نمائش 2 مئی کو کی جائے گی. فلم کی کہانی لیاری کے سپورٹس کلچر, مقامی تہذیب اور خواتین کی خود مختاری کے گرد گھومتی ہے جو اس علاقے کی ایک مختلف اور مثبت تصویر پیش کرتی ہے. اٹس میسج ٹو our neighbor country بالکل ایسے because they have released their film 2 ریبرٹل times. کہا جا سکتا ہے کہ اس کو دورندر کے اور ریبرٹل پھر میں اس جو کے ہے, ریبرٹل لیکن میں حالانکہ یہ مووی اس سے بنی پہلے تھی جس کا پہلا نام رکھا گیا تھا بہناز کے نام سے, اور جب دورندر ریلیز ہوئی تھی اس کے بعد اس مووی کا نام جو ہے وہ چینج کر کے میرا لیاری رکھا گیا تاکہ یہ جو ہمارے برادر یہ ہمارے جو ملک ہے ہاں کچھ نہیں کہیں گے باقی ان کو ایک ریبرٹل جا سکے ہماری طرف سے بھی کہ اگر وہ ایک چیز ہماری ہی لیاری میں بنا رہے سو اس میں فیکٹس اینڈ فگرز کیا ہے اور وہاں ایکچوئل سچویشن اس وقت تھی کیا وہ دکھائی جا سکے. ہاں اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس فلم کو کس طریقے سے فلمایا گیا اور کس طریقے سے اس کے اندر جو ہے وہ سٹوری ٹیلنگ ہوئی ہے. ویسے اس کے جو ہدایت کار ہیں اور جو ٹیم ہے انہوں نے اس سے پہلے بھی ایک مووی بنائی تھی جاوید اقبال کے نام سے جو کہ کافی اچھی. ہاں اور میں تو یہ حیران ہوں کہ بڑی بات ہے پاکستان نے اس دفعہ یہ فلم ریلیز کر دی ہے, ورنہ جاوید اقبال تو ہمارے سینسر بورڈ نے ریلیز ہی نہیں ہونے دی. بالکل اور جاوید اقبال کا نام چینج کرنا پڑا اور پھر اس کو ککڑی نام رکھنا پڑا اس فلم کا. اور کیا کمال کی اس میں یاسر حسین نے اداکاری کی ہے, کیا کمال کی وہ فلم ہے. پاکستان کی اوریجنل کہانی ہے ایک ایسے شخص کی جس نے کوئی تقریباً 100 ایک بچوں کو جو ہے نا وہ ایسیڈک پانی میں ڈال کے ان کو مارا تھا, اور 2000 کی یہ کہانی ہے, لیکن پاکستان میں یہ ریلیز نہیں ہو سکی تھی اور اس نے انٹرنیشنل بہت سارے ایوارڈز جو ہیں وہ جیتے ہیں. تو جہاں پر ہم لوگ یہ بحث کرتے ہیں نا کہ ہمارے پڑوسی ملک کی فلم انڈسٹری جھوٹ پر مبنی ہی صحیح, لیکن وہ اتنا اچھا فلما کیسے دیتے ہیں اور اتنے اچھے کریکٹرائزیشن اور یہ سب کچھ کیسے کر لیتے ہیں, سینیمیٹوگرافی, ڈائریکشن, ایوری تھنگ. وہاں پر ہمارے سینسر بورڈ کو بھی سوچنا چاہیے کہ یہاں پر جو ایفرٹس ہوتی ہیں وہ بھی ان کو سراہنا چاہیے اور ان کو ریلیز جو ہے نا وہ کرنا چاہیے. آپ تو ان کے انفیکٹ پیسے ہی ڈبا دیتے ہیں, مطلب وہ اتنے سال تاخیر کا شکار ہو جاتی ہے. اس سے پہلے مولا جٹ کا بھی یہی سین تھا کہ وہ بھی اتنے سال تاخیر کا شکار رہی کہ ظاہر ہے جو ان کو جو اس کے پروڈکشن ٹیم ہوتی ہے وہ تو ان کو ایسے ہی لگتا ہے کہ جیسے ان کی محنت پانی میں چلی گئی. بٹ آپ جب اتنے سالوں بعد اس مووی کو ریلیز کرنے دیتے ہیں تو ایک تو وہ اس کا وہ آئی تھنک چارم نہیں رہتا, اس کی وہ اٹریکشن رہتی ہی نہیں ہے, کیونکہ اتنے سال پہلے جس ٹائم ریلیز ہونی ہوتی ہے اس ٹائم اس کی ایک ہوا بن جاتی ہے, ایک لہر بن جاتی ہے. سو ہماری سینسر بورڈ کو یہ تو ضرور سوچنا چاہیے کہ یہ ہماری اپنی انڈسٹری ہے اور اس کا ریوائول ہونا ضروری ہے, نہ کہ ہم اس کو مزید جو ہے وہ سینسرڈ کرتے رہیں. آگے بڑھ کے آپ کو بتاتے ہیں اسپورٹس کی نیوز سے ہمارے پاس خبر ہے. بابر اعظم پی ایس ایل میں 4000 رنز بنانے والے پہلے بیٹر بن گئے. ویری نائس. بابر اعظم کے ساتھ ویسے یہ اچھا سین ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی ریکارڈ بناتے رہتے ہیں, گیم مین رہتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے, اور اسی طرح سے ان کا فارم جو ہے وہ مینٹین رہتا ہے اور میرے خیال سے ایک جسٹیفائڈ بھی رہتا ہے. پاکستان کے سٹار بیٹر بابر اعظم نے پاکستان سپر لیگ میں 4000 رنز مکمل کر لیے. وہ لیگ میں یہ سنگ میل عبور کرنے والے پہلے بیٹر بن گئے ہیں, جبکہ انہوں نے T20 میں سب سے زیادہ شراکتوں کا ریکارڈ بھی برقرار رکھا ہے. ویری نائس. ویسے اس سے پہلے ہم آپ کو بتا دیں کہ میرے خیال سے کرس گیل نے اور وراٹ کوہلی نے شراکت داری پہ جو ہے وہ سب سے زیادہ رنز بنانے کا جو ہے ریکارڈ بنایا تھا, اور اب یہ بابر اعظم کے اس دوران انہوں نے 3 ٹیموں یعنی کہ اسلام آباد یونائٹڈ, کراچی کنگز اور پشاور زلمے کی نمائندگی کی. بابر اعظم نے پی ایس ایل میں اب تک 105 میچز کھیلے ہیں جس میں 2 سینچریاں اور 37 نصف سینچریاں بنائی ہیں. I don't know انہوں نے اسلام آباد یونائٹڈ کی کب نمائندگی کی ہے؟ اسلام آباد یونائٹڈ میں وہ تھے بابر اعظم؟ I don't think so. میں اتنا پی ایس ایل ویسے پورا نہیں کبھی آبزرو کیا, ہاں لیکن میں 9, 10, 11 اس میں تو نہیں تھے. ہاں اس میں تو نہیں تھے. پشاور زلمی سے جو ہے کافی عرصے کھیلتے رہے. ویل یہ تھا جی آج کی ہماری صبح کا خبر کا سیگمنٹ. ایک وقفہ شامل کرتے ہیں, واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہوں گے. پاکستان میں انرجی کرائسس جو چل رہا ہے اور اس کے باعث پاکستان میں چاہے ہم لوگ گیس کی بات کریں اس کے پرائسز بڑھ رہے ہیں, بجلی جو ہے اس کے پرائسز بڑھ رہے ہیں, اور وہ چیزیں ڈائریکٹلی
اب تو آپ کو پتہ ہی انرجی کرائسس آل اراؤنڈ دا ورلڈ چل رہا ہے, پیٹرول جو ہے وہ مہنگا ہے, یہ سب امپیکٹ کرتا ہے تمام تر دوسری روزمرہ کی اشیاء پہ. سو اس سچویشن کے اوپر بات کریں گے, ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہوں گے. لیٹس ٹیک اے بریک, اسٹے ود اس, واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ویورز. اس سیگمنٹ میں ہم لوگ بات کریں گے یہ جو جنگ چل رہی ہے اس کے اوپر پاکستان میڈیشن کا کردار ادا کرے, لیکن دنیا کو بہت نقصان ہو رہا ہے اور دوبارہ سے بھی پتہ نہیں یہ جنگ کس طرف جو ہے وہ جا کر رخ اختیار کرے گی. لیکن ذرا بات کریں گے انرجی کرائسس کے حوالے سے, دنیا کو کتنا اس وقت تک نقصان ہو چکا ہے, الٹرنیٹ روٹس کون سے ہیں جن کا پاکستان بھی استعمال کر سکتا ہے. اس میں ایک اسٹڈی کے مطابق وینزویلا کو سب سے پہلے آکوپائی کرنا ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے, وہاں پر اپنا آئل جو ہے وہ سیکیور کرنا, اور پھر دوسری طرف جو ہے سب سے زیادہ نقصان پاکستان کو نہیں, ایران کو نہیں, ٹھیک ہے, سب سے زیادہ نقصان چائنا کو ہو رہا ہے کیونکہ چائنا جو ہے وہ آئل یوز کر رہا ہے ایران کا. اب یہ سچویشن کیا بنے گی, اسی کے اوپر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں ایک ایسی شخصیت جو کہ انرجی پروفیشنل ہے, انفراسٹرکچر کے پروفیشنل ہیں اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ایکسپرٹ ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے پاکستان کے بڑے سرکاری اور نجی اداروں میں اہم جو ہے وہ پوسٹ پر کام کیا ہے. اس وقت اپنے ہی نام سے وہ ایک فاؤنڈیشن رن کر رہے ہیں, سلمان کسرانی فاؤنڈیشن. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب سلمان کسرانی صاحب. السلام علیکم کسرانی صاحب, خیریت سے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, السلام علیکم سر. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. سر, آفر جو آپ بتا رہے تھے بہت دلچسپ باتیں تھیں, میں چاہوں گا یہیں سے ہم گفتگو کا آغاز کرتے ہیں کہ ابھی تک اس جنگ کی وجہ سے کتنا نقصان ہو چکا ہے. دیکھیں نجم, سب سے پہلے تو آپ کو اس بات کو سمجھنا پڑے گا کہ یہ چوک پوائنٹس کیا ہوتے ہیں. یس پلیز. جس طرح اسٹریٹ آف ہارموز ہے, ٹھیک, دیکھیں ہر ملک کے 12 ناٹیکل مائلز تک اس کی جغرافیکل لمٹس ہوتی ہیں, اس کی ٹیریٹوریل سی لمٹس ہوتی ہیں. ٹھیک. اب اسٹریٹ آف ہارمز میں عمان اور ایران کی ٹیریٹوریل جو لمٹس ہیں سی کی, وہ اوور لیپ کرتی ہیں. ٹیریٹوریل سی لمٹس اوور لیپ کرتی ہیں. اب اسٹریٹ آف ہارمز سے تقریباً 20 to 22% آف پیٹرولیم پروڈکٹس موو کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں جو لوگ نظر انداز, پیٹرو کیمیکلز موو کرتے ہیں, فرٹیلائزر موو کرتے ہیں, فوڈ آئٹمز موو کرتے ہیں, ہیوی انڈسٹری موو کرتی ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو ادھر سے موو کرتی ہیں. اب ان 45 دنوں میں جو لاسز ہیں, جو کہ ڈیو ٹو وار میں جو آپ کے جو آپ نے استعمال کیے راکٹس, بامز اینڈ ایوری تھنگ, پھر جو وار کی وجہ سے لاسز ہوئے پراپرٹیز کو, وہ پھر آپ کے جو ریجنل اکنامیکل لاسز ہیں یا آپ کے گلوبل اسپل اوورز ہیں, آپ کو پتہ ہے اس کی کاسٹ کیا بنتی ہے؟ کیا بنتی ہے سر؟ اس کی کاسٹ $2 trillion بنتی ہے. $2 trillion. یہ ڈائریکٹ لاسز. ڈائریکٹ. اب انڈائریکٹ لاسز کیا ہیں؟ آپ کی اسٹاک ایکسچینج کے لاسز جو ہیں, انٹرنیشنلی جو اسٹاک ایکسچینج کے لاسز ہیں, بہت افیکٹ ہوئی ہے. دیٹ از مثلا آپ کا $5 trillion وینش ہو گیا مارکیٹ سے, یہ ایک اسٹریٹ کی وجہ سے. ٹھیک ہے, ان جسٹ 45 days. ان جسٹ 45 days. اب دوسرا چوک پوائنٹ آتا ہے ہمارا, وہ ہے اسٹریٹ آف ملیکا. ٹھیک. اس میں ٹیریٹوریل جو سی لمٹس آتی ہیں وہ ملیشیا کی, سنگاپور کی اور انڈونیشیا کی آتی ہیں. ٹھیک ہے نا. اور چائنا جو ہے از دا بگیسٹ آئل امپورٹر, اسپیشلی کروڈ آئل امپورٹر ہے, اور اس کے تقریباً روزانہ کے 15 to 18 ملین بیرلز پر ڈے وہ امپورٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے جی, وہ ان دونوں چوک پوائنٹ سے گزرتے ہیں. ٹھیک ہے, اسٹریٹ آف ملیکا اینڈ اسٹریٹ آف ہارمز. اچھا, اب جو اسٹریٹ آف ہارمز کو بند کیا گیا ہے, اس کی وجہ سے جتنے بھی مڈل ایسٹ کی کنٹریز ہیں جو کہ میجر آئل پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں, ان کی ایکسپورٹ بڑی ڈیمیج ہوئی ہے. ٹھیک.
اب وہ اس کو لے جانے کی کوشش کرتے ہیں ریڈ سی اور جو ایسٹرن افریقہ ہے، باب المندب جو ایک یا ادب مندب، اس کے بارے میں بھی ذکر ہو رہا تھا کہ اگر اسٹریٹ آف ہارمز کے بعد مندب کو بھی وہاں بند بھی کرنے کا یمن کے ایشوز ہیں، ایگزیکٹلی ٹھیک ہے نا جی. تو آپ کا جو تیل کی جو ایکسپورٹ ہے وہ بیسکلی ان 3 اسٹریٹس کی وجہ سے بڑی لمیٹڈ ہے. ابھی ایک اسٹریٹ میں 45 دن میں تقریباً 2 ٹریلین پلس 5 ٹریلین کے انڈائریکٹ لاسز ہو چکے ہیں. اگر آپ کوئی بھی جیو پولیٹیکل ریزنز کی وجہ سے بلاک کر دیتے ہیں اسٹریٹ آف ملائکہ کو، تو آپ سوچئے کہ کس قدر لاسز ہوں گے، ٹھیک ہے نا. تو وی ہیو ٹو فائنڈ اے وے آؤٹ کہ جی اس کا وے آؤٹ کیا ہو سکتا ہے. any way out? یس Please. وی ہیو اے وے آؤٹ. اوکے. دیکھیں اگر آپ دنیا کے گلوبل میپ کو دیکھیں نا، تو جو عمان ہے وہ کنیکٹ ڈائریکٹلی اس کی جغرافیکل لمٹس ملتی ہیں یو اے ای کے ساتھ، سعودی عرب کے ساتھ اور قطر کے ساتھ. میجر آئل پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں. یہ پائپ لائن کے تھرو آپ کے عمان کو کنیکٹ کر سکتے ہیں. اچھا، عمان ہرمز کے ساتھ بھی اس کے ٹیریٹوریل سی ملتے ہیں اور انٹرنیشنل سی واٹرز میں بھی آتا ہے. دنیا جہان میں انڈر سی واٹر پائپ لائنز موجود ہیں، جس کی میں یہ لسٹ بھی لے کے آیا ہوں. آپ کے 350 کلومیٹرز کی انڈر سی واٹر لائن پڑتی ہے وچ گوز فرام مسکٹ ٹو گوادر، ٹھیک ہے. اور گوادر سے کاشگر جو اپر چائنا میں ہے، آپ کی تقریباً 2500 سے 3000 کلومیٹر کی پائپ لائن، یعنی کہ تقریباً 3500 کلومیٹر کی پائپ لائن، اس میں 300 350 انڈر واٹر ہے اور باقی آن گراؤنڈ ہے. یہ پائپ لائن بنتی ہے. آپ کا جو جہاز ہے، جو آپ کے شپ ہے، جو آئل کیرنگ شپس ہوتی ہیں، ویسلز ہوتے ہیں، it takes round about 25 to 30 days to travel from Gulf countries to lower China. Okay. اگر آپ یہ پائپ لائن ڈال دیتے ہیں تو it will take only 1.5 days to pump petroleum products to China. اچھا، پھر گوادر ایک ہب بن جائے گا، جو آج کل فجیرہ جس طرح سے اسی طرح سے گوادر ایک ہب بن جائے گا. صرف وہ چائنا کو پروڈکٹ سپلائی نہیں کر رہا ہوگا جی، وہ انڈیا کو کر رہا ہوگا، وہ ملائیشیا کو کر رہا ہوگا، وہ فلپائن کو کر رہا ہوگا، وہ جاپان کو کر رہا ہوگا. یہ جتنے بھی کنٹریز ہیں نا، وہ اس کے علاوہ سنگاپور کو کر رہا ہوگا. میجر کنٹریز جو ہیں، ٹھیک ہے نا، تو وہ ان سب کو سپلائی کر رہا ہوگا. تو فجیرہ جو اس وقت انڈر فائر ہے، ٹھیک ہے نا، فجیرہ کی بھی ایک لائن آ رہی ہے، لیکن وہ باب المندب میں اس کا پھر ایشوز آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو یہ وہ ایشو ہے. اب کہاں $5 ٹریلین کے انڈائریکٹ لاسز اور $2 ٹریلین کے ڈائریکٹ لاسز، اور اس پائپ لائن کی کاسٹ جو ہے اٹ از اونلی 10 to 12 بلین $. اوکے. 10 سے 12 بلین $. ہیں، ٹھیک ہے. اور اگر اس میں سے آپ 1 ملین بیرل یا 1.5 ملین بیرلز پر ڈے کی آپ اس کی تھرو پٹ اس میں سے آئل گزارتے ہیں، اور اس کا ٹیرف آپ رکھتے ہیں $8 پر بیرل، ٹھیک ہے جی. جو نارمل سی ٹیرف ہے وہ $2 سے $3 ہے. لیکن جو اس وقت لینڈ لاک کنٹریز ہیں فارمر USSR اسٹیٹ کی، وہ $6 سے $7 لے رہی ہیں. اگر آپ اس کا $8 رکھتے ہیں تو اس کا جو انٹرنل ریٹ آف ریٹرن ہے IRR، وہ 20% سے اوپر جاتا ہے. اور آپ کی جو ارننگ ہے، پر ایئر ارننگ ہے، وہ تقریباً 2.5 to 3.5 بلین $. بنتی ہے. آپ کی جو پیمنٹ ہے اس کا پے بیک پیریڈ 4 سے 5 سال ہے. تو یہ اس قدر فائنینشلی وائبل پروجیکٹ ہے. پھر آپ ڈپینڈنٹ نہیں رہتے ان چوک پوائنٹس پہ. ڈیفینیٹلی جب آپ کی پائپ لائن ہوگی، بھی تو سب کو ایگری ایک پیج پہ آنا بھی تو ضروری ہے، کیونکہ وہ اس چیز پہ اگری نہیں ہو رہے ہیں، تو اس چیز کو ایک ہی جگہ سے ایگری کون نہیں ہو رہا. دیکھیں ایران ایگری نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے نا جی. باقی تو سارے ایگری ہیں، ان کے تو آئل اس وقت بلاک ہوا ہوا ہے. جب آپ اگر ہم ایران کو بیچ میں سے ایلیمینیٹ کر دیں
سپوز ٹھیک ہے تو پھر آپ کو لگتا ہے کہ ہم یہ پائپ لائن کا منصوبہ کامیاب ہو اور دیکھیں اگر ایران کو ایلیمنیٹ نہیں بھی کرتے ہاں تو بعد میں جو آپ کی ایران کی جو گوادر کے ساتھ پورٹ ہے اس کو آپ لنک کر دیں گوادر کے ساتھ تو ایران کا پروڈکٹ بھی اس میں سے اچھا سلمان صاحب ایک اور سوال یہاں پر یہ آتا ہے کہ ابھی ان سارے ڈائلاگز میں ایک ایشو جو بنا ابنا ہرمز کے ساتھ ساتھ وہ تھا سینکشنز کے حوالے سے کتنا عرصہ ایران نے سفر کیا ہے. اگر یہ سینکشنز ایران کے اوپر ہٹتی ہے ان کو تو فائدہ ہوگا لیکن اس کا پاکستان کو کیا فائدہ ہے جو ذکر کیا جاتا ہے کہ ہماری گیس پائپ لائن وہاں پر بچھی ہوئی ہے اور اس طریقے سے جو باتیں ہیں. دیکھیں جو ایران پاکستان گیس پائپ لائن تھی نا اس وقت آپ کی ایل این جی آلموسٹ قطر کی وجہ سے بلاکڈ ہے ٹھیک ہے نا. اگر آپ ایران پاکستان گیس پائپ لائن ڈال لیتے ہیں تو یہی آپ کو جو گیس ہے وہ تقریباً 8 سے 9 روپے پر MMBTU مل سکتی ہے ٹھیک ہے. اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے لیکن یہ ایک جیو پولیٹیکل معاملہ ہے اس میں ہم فوری طور پہ جمپ نہیں کر سکتے لیکن یہ جو پائپ لائن کا پروجیکٹ میں نے آپ کو بتایا ہے نا یہ پریزنٹ اسٹیٹ آف ہومس اور فیوچر اسٹیٹ آف ملائکہ ان دونوں کے لیے دونوں کا ایک واحد حل ہے اور فائنینشلی وائبل ہے. 45 دن کے نقصانات کو کہاں مثلاً 7 ٹریلین ڈالرز اور کہاں 8 سے 10 بلین US ڈالرز. اب جہاں تک آپ کی ایل این جی کا تعلق ہے یا آپ کی بلاکیج کا آپ کے جو پاور پلانٹس ہیں ان کا تعلق ہے اس کا آلٹرنیٹ بھی موجود ہے جو کہ دنیا میں ہو رہا ہے وہ ہے کول واٹر سلری. پاکستان میں 185 بلین میٹرک ٹن کے کول ریزروز موجود ہیں اور دنیا جہان میں بھی جو فرنس آئل اور ایل این جی کو اگر کسی نے ریپلیس کیا ہے تو وہ کول واٹر سلری نے کیا ہے. کول واٹر سلری یہ ہوتا ہے کہ آپ کول کو 50 مائکرون پارٹیکل سائز میں چینج کرتے ہیں اس میں پانی اور ایک ایڈ مکسچر ایڈ کرتے ہیں اور جو بوائلرز ہیں اس کی صرف آپ کو اس میں تھوڑی سی ریٹریفیکیشن کرنی پڑتی ہے اور آپ کول واٹر سلری کو یوز کر سکتے ہیں. کول واٹر سلری اگر آپ لوکل کول سے استعمال کرتے ہیں تو آج کی تاریخ میں اس کی جو کاسٹ بنتی ہے وہ 8 سے 10 روپے پر کلو واٹ آور بنتی ہے جبکہ اس وقت ایل این جی کی اور ایل این جی بیسڈ گیس کی جو پرائس ہے وہ 29 to 30 روپیز ہے اور جو فرنس آئل کی ہے وہ 30 پلس ہے. So we have alternates جن کو ہم استعمال نہیں کر رہے اس کی طرف فوکس نہیں ہو رہا. آپ کو کیا لگتا ہے کیوں نہیں ہم استعمال کر رہے ہیں؟ دیکھیں یہ ایک میجر پالیسی ڈیسیجنز ہیں جو کہ پاکستان کو اب لینے پڑیں گے. ہاں ٹھیک ہے نا. ایسا تو نہیں ہے کہ ان کے پاس بھی کوئی پالیسی میکرز نہیں ہوں گے جن کے اس کے بارے میں آئیڈیا ہی نہیں ہوگا. نالج تو ان کو بھی ہوگی بٹ لیکن میں اس پائپ لائن کے بارے میں بتاتا ہوں جس کا انٹرنل ریٹ آف ریٹرن 20% ہو جس میں آپ کی جو ٹوٹل انویسٹمنٹ ہے وہ 4 سے 5 سال میں آپ کو مل رہی ہو اور اگر یہ بی او ٹی بیسس پہ ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں تو آپ کے پاس 25 سے 30 سال کا پیریڈ ہے تو کون اس میں انویسٹمنٹ نہیں کرنا میں یہی تو بولوں گا کہ یہ جتنے سٹیک ہولڈرز جن کو فائدہ ہوگا وہ سب پیسہ لگائے. پاکستان کا تو پیسہ لگ بھی نہیں رہا. پاکستان صرف اس پائپ لائن کے پاکستان ایک فجیرہ کا آلٹرنیٹ بن جائے گا. ڈیفینیٹلی جو ہم چاہتے ہیں گوادر کے لیے ٹھیک ہے نا. گوادر میں نہ صرف یہ بلکہ پیٹرو کیمیکل فرٹیلائزر فوڈ آئٹمز ہیوی مشینری سب ادھر آ کے پارک ہوں گے. ایگزیکٹلی. اور اگر آپ یہ دیکھیں نا اگر 1.5 ملین بیرلز پر ڈے پاکستان کا میں سے گزر رہا ہے تو پاکستان جیوگرافیکلی اور پولیٹیکلی اور کتنا اسٹرانگ ہو جائے. ڈیفینیٹلی. اچھا سلمان صاحب یہ ٹاپک تو انتہائی مزے کا ہے اور یہ لمبا چلے گا ٹھیک ہے. اس پر ہم آپ کو کسی دن جو ہے نا وہ دوبارہ شرکت کا کہیں گے کیونکہ کچھ سی پیک کے حوالے سے بھی ہم نے بات کرنی تھی اور بھی پاکستان کے اندر جو انرجی کرائسس چل رہا ہے اس کے اوپر بھی. لیکن ہمارے پاس کچھ تھوڑا سا وقت بچا ہے تو ہم چاہیں گے کہ آپ اپنی فاؤنڈیشن کے حوالے سے بھی جو ہے نا وہ بتائیں کہ سلمان کیسرانی فاؤنڈیشن اس وقت کیا کر رہی ہے. دیکھیں جی جس طرح ایک نارمل انجینئرز ہوتے ہیں میں نے جب گریجویشن کی میں مختلف آرگنائزیشنز میں کام کیا جس میں پاکستان اسٹیٹ آئل تھی. میں نے اپنی زندگی کا ایک میجر حصہ جو ہے نا 22 سال پاکستان اسٹیٹ آئل میں گزارے. پھر میں فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن میں رہا اور آج کل میں چونکہ مختلف آرگنائزیشن کے بزنس وینچرز ڈیولپ کر رہا ہوں
اس میں ٹیکنو انجینئرنگ سروسز آ جاتی ہیں اور IIW آ جاتی ہے اور بہت ساری آرگنائزیشنز آ جاتی ہیں. تو میں نے جب 60 سال کی عمر میں انسان ریٹائر ہو جاتا ہے, تو جب میں ریٹائر ہوا تو میں نے سوچا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے. میں ایک موٹیویشنل اسپیکر بھی ہوں, ٹھیک ہے جی, میں ٹیکنیکل موٹیویشنل. تو میں نے یہ سوچا کہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے, ٹھیک ہے نا. تو سورہ الاسراء کی ایک آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو کوئی نہ کوئی ایسی خوبی سے نوازا ہے جو اس کو دوسروں سے افضل, ممتاز, پریفریبل بناتی ہے. 17.70 ہے آیت کا نمبر. تو میں نے یہ سوچا کہ میں کیوں نہ مینٹلی چیلنج اسٹریٹ چلڈرن کے لیے, دیکھیں مینٹلی چیلنج اسٹریٹ چلڈرن جو ہوتے ہیں ان کا ایک تو علاج بہت مہنگا ہوتا ہے, پلس ان کی شیلف لائف جو ہوتی ہے وہ 6 سے 9 مہینے ہوتی ہے, اس کے بعد دے ڈائی, ٹھیک ہے نا. تو میں نے اس کے لیے انسٹیٹیوشن میں جب میں نے سوچا تو سب سے پہلے جو آپ کا انر سرکل ہوتا ہے نا وہ آپ کو روکتا ہے کہ جی آپ کیا کرنے جا رہے ہیں. اس لیے کہ اس کے لیے مجھے تقریباً انسٹیٹیوشن ڈیولپ کرنے کے لیے 50 کروڑ روپے کی ضرورت ہے, اور اس کے جو آپریشنل ایکسپنسز ہیں وہ 1.5 کروڑ روپے کے ہیں. جب میں نے یہ کام شروع کیا تھا تو میرے پاس اپنا گھر بھی نہیں تھا, ٹھیک ہے نا, اور جب مجھے سرکاری گاڑی واپس کرنا پڑی اور وہ گیئر والی گاڑی چلانا پڑی تو مجھے بڑی مشکل ہوتی تھی. لیکن جب آپ کسی دوسرے کے لیے کچھ سوچتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے خود سے چیزیں آسان کر دیتا ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے سب چیزیں بڑی بہتر طریقے سے چلائیں, اور میں نے اپنی جو ان بلڈ گاڈ گفٹڈ کوالٹیز تھیں اس کو ایکسپلور کیا. میں بزنس ڈیولپمنٹ کا آدمی ہوں, میری پریزنٹیشن سکلز اچھی ہیں, میں نے ان چیزوں کو یوٹیلائز کیا, ٹھیک ہے, اور میں نے مختلف لوگوں کے بزنس لائنز ڈیولپ کیے. اور الحمدللہ آج کی تاریخ میں جو پرسنل اچیومنٹس ہو سکتے ہیں کسی بھی آدمی کی یا کسی بھی فیملی کی, وہ سب کرنے کے باوجود کے علاوہ بھی میں نے زمین ایکوائر کی ہے 10 ایکڑ کی, اور اس پہ ہم فیزیبلٹی بنا لی ہے, ہم اس کی طرف بڑھ رہے ہیں. ہمارا ایم ہے کہ ہم نے اسٹیٹ آف دی آرٹ انسٹیٹیوشن بنانا ہے جس میں میڈیکل فیسلٹیز بھی ہوں, اس میں ہاسٹل کی فیسلٹیز بھی ہوں, اور مینٹلی چیلنج اسٹریٹ چلڈرن کے رہنے کی جگہ بھی ہو, اور ان کو ایک نارمل زندگی کی طرف ہم لے کے آ سکیں. پاکستان میں ایک ایسا اسٹیٹ آف دی آرٹ انسٹیٹیوشن جس میں ٹیچنگ اور ہاسپٹل اور ریزیڈینشیل فیسلٹی ہیں وہ نہیں ہے. تو میری زندگی کا مقصد ہے کہ میں وہ انسٹیٹیوشن بنا سکوں. اچھا, اب اس میں ہم جو گنگا رام ہاسپٹل کا ماڈل تھا نا, گنگا رام ہاسپٹل میں یہ تھا کہ اس نے ریئل اسٹیٹ ڈیولپ کی تھی, دکانیں بنائی تھیں ہاسپٹل کے باہر, اور اس سے جو انکم آتی تھی اس سے وہ گنگا رام ہاسپٹل چلاتا تھا. ہم بھی اسی طرح سب سے پہلے کہ ہم کوئی ڈونیشن نہ ایکسیپٹ کرتے ہیں نہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں, ہم اپنی بزنس لائنز ڈیولپ کرتے ہیں. بہت اچھا, تاکہ وہ خود کفیل بن سکیں. تاکہ ہم خود کفیل بن سکیں. اینڈ الحمدللہ وی آر موونگ ان دا رائٹ ڈائریکشن. الحمدللہ سر, ویری بیسٹ آف لک ٹو یو. اللہ آپ کی جو ہے مشن ہے اس میں آپ کو کامیاب کرے. بہت ہی نیک آپ کے خیالات ہیں. بہت اچھا لگا آپ سے مل کے سلمان کیسرانی صاحب. تھینک یو ونس اگین, تھینک یو سو مچ فار کمنگ. خواتین و حضرات, ہیڈ لائنس کا وقت ہوا چاہتا ہے, ول ٹیک اے بریک. ہمارے ساتھ رہے. ویلکم بیک ناظرین, اور اس سیگمنٹ میں ہم آپ کی ملاقات کرائیں گے ایک ویری ینگ پروفیشنل بزنس
पर्सन से जिन्होंने बहुत कम उम्र में बहुत कुछ कर लिया और वो इस कम्युनिटी के लिए कुछ कर रहे हैं, स्पेशली उन एरियाज़ में काम कर रहे हैं जो अभी तक एक्सप्लोर नहीं हुए हैं। उनका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से है। वो एक पब्लिक पॉलिसी प्रोफेशनल डेवलपमेंट स्ट्रेटजिस्ट और नौजवानों को बाइख्तियार बनाने के सरगर्म अलंबरदार हैं। उन्होंने लम्स से बिज़नेस पॉलिसी में ग्रेजुएट किया है, गवर्नेंस एंड एंटरप्रेन्योरशिप और कम्युनिटी डेवलपमेंट पर काम कर रहे हैं। वो ख़ुद को वैसे गैर सियासी कहते हैं और है भी, लेकिन सियासी पार्टियों के साथ मिलकर वो बहुत कुछ कर रहे हैं, जिनमें ज़रक आगरा फार्म्स के बानी हैं जो दरियाए काबिल के किनारे एक पायदार ज़रूरी मंसूबा है। और उसके तहत क्या हो रहा है कि उन्होंने ख़ुद को जो है एक ऐसी कम्युनिटी से मुंसलिक किया है, वो ऐसी कम्युनिटी बनाना चाह रहे हैं जो ख़ुद कफ़ील हो और वो एक ज़रूरी शोबे से जो है वो उसको मुंसलिक कर रहे हैं ताकि वो एग्री फार्म और फिर उसको ऑर्गेनिक फूड से कनेक्ट करके वो ख़ुद कफ़ील हो सके। उसके अलावा वो क्या करें, वो वेलफेयर सोसाइटी के सदर भी हैं जहां वो सैलाब से मुतासरा अफराद की मदद करते हैं और उनको बाइख्तियार बनाने में जो है मदद करते हैं। दीनी मदरसा भी इन्होंने कायम किया हुआ है जो एक ओपन एक्स इदारा है और मुफ्त तालीम फराहम कर रहा है। और इसके अलावा वो नौजवानों के लिए कारोबार के मौके भी फराहम करते हैं। सो मतलब कि वो बहुत कुछ कर रहे हैं। उन्होंने एकेडेमिया, बिजनेस चैम्बर्स और इंक्यूबेशन सेंटर्स के दरमियान रवाबित कायम किए जिस पर उन्हें जो है ऑल खैबर पख्तूनख्वा में चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तरफ से एक बिज़नेस एक्सीलेंट अवार्ड से भी नवाजा गया। सो उनसे ही मुलाकात करवाते हैं और उनसे पूछते हैं कि इतनी कम उम्र में उन्होंने इतना सब कुछ कैसे कर लिया। स्पेशली जो यंग एंटरप्रेन्योर होते हैं, हम वैसे भी कोशिश हमारी यही होती है कि हम उनको मोटिवेट करें और उनके थ्रू हम बाकी की जो हमारी जनरेशन है, जो हमारी यंग यूथ है, उनको ये पैगाम जाए कि वो भी बहुत कुछ कर सकते हैं। बट देयर इज़ ऑलवेज़ कि आपने पहला स्टेप खुद उठाना होता है। सो आइए जी आपकी मुलाकात कराते हैं ज़रक खान आगरा से। अस्सलाम वालेकुम ज़रक। वालेकुम अस्सलाम जी। थैंक यू, आपने टाइम निकाला, आप आए। हालांकि लास्ट वीक हमने आपसे कांटेक्ट किया था, यू वर लाइक कि आप बहुत बिजी हैं। सो सबसे पहले जिन जिन आपके मैंने जिक्र किया प्रोजेक्ट्स का, इनके बारे में हमें चीदा चीदा बताएं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इतना एक डिटेल्ड इंट्रोडक्शन के लिए जी। और बिल्कुल इन सारी चीज़ों पे बात होगी, मगर सबसे पहले तो मैं अपने मुल्क कौम के लोगों को इस बात के ऊपर मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर और जो हमारे स्पेसिफ़िकली फील्ड मार्शल ने जो रीसेंट टाइम्स में पाकिस्तान के इमेज को इन्हांस किया है और हमारा एक रोल आया है इंटरनेशनली एज अ पीस मेकर, तो इस हवाले से मैं हुकूमत वक्त और रियासत पाकिस्तान का बहुत ही शुक्रगुज़ार हूँ कि हमारे जैसे लोगों को उन्होंने एक मोटिवेशन और एक रे ऑफ होप दी है कि पाकिस्तान में जो कन्वेंशनल इश्यूज़ है तो इससे हट के भी पाकिस्तान एक बहुत अच्छा किरदार अदा कर सकता है इंटरनेशनली। दूसरी बात ये है कि जो हमारे जो काम और जो एक्टिविटीज़ है तो ये सारी चीज़ें बेसिकली साइमल्टेनियसली जा रही होती है। जब आपको माशरे में एक गैप आपके सामने आता है कि यार ये इश्यूज़ है और इसके ऊपर डायरेक्टली हुकूमत फोकस उनकी साइड से नहीं आ सकता, क्योंकि ऑब्वियसली रिसोर्सेज लिमिटेड है, सोसाइटी की सोच है और बहुत सारी और चीज़ें हैं, तो इसके ऊपर बेसिकली हम फिर वॉलंटरली आ जाते हैं एंड वी बेसिकली वर्क ऑन दीज थिंग्स। तो सबसे पहले जो आपने सस्टेनेबल फार्म हाउसेस के ऊपर बात की, तो मैं इसके ऊपर थोड़ी बहुत रोशनी डालना चाहूँगा। देखिए, अगर हम इस्लामाबाद को देखें, अगर हम लाहौर को देखें, आई हैव बीन इन दीज एरियाज़ फॉर ईयर्स, तो यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट है फार्म हाउसेस का, मगर हमारे खैबर पख्तूनख्वा के इलाके स्पेसिफिकली जो हमारा कैपिटल है तो वहाँ पे ये कॉन्सेप्ट नहीं है। तो सबसे पहले हमने इस गैप को आइडेंटिफाई किया। फिर जो हमारा इलाका है एट काबुल रिवर कैनाल, जिसको हम आगरा बोलते हैं, तो वो एक बहुत खूबसूरत इलाका है और वो उनकी जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है तो दैट इज़ बेसिकली एट द बॉर्डर लाइन ऑफ आवर कैपिटल। ठीक है जी। तो वहाँ पे हमने वर्ल्ड बैंक के साथ मिलकर उनको कुछ प्रपोजल्स दी और एक इनिशिएटिव शुरू किया कि हमारे इलाके का 50 से 60,000 एकड़ ऑफ लैंड है, अगर यहाँ पे वो हमें काबुल रिवर से एक कैनाल दे दे जो कि बहुत ज़्यादा उनको फीजिबल और इजीली एक्सेसिबल है हमारे लोगों के लिए, इफ़ दे वर्क ऑन अस विद दैट ऑन दैट, तो हम जो हमारे लोकल फूड और सिक्योर और जो वेजिटेबल की नीड्स है ऑफ द
कैपिटल तो वी कैन फुलफिल बाय दैट. इससे क्या होगा कि जब आप सेल्फ सस्टेनेबल होगे तो आपकी बाहर से इंपोर्ट्स नहीं होगी, आपकी जो खुराक की जो बेसिकली एक्सेसरीज है तो इट वुड बी वेरी मच चीपर एंड एक्सेसिबल टू द पीपल. तो उसके ऊपर then we went on with the irrigation department of KPK और अल्लाह का शुक्र है कि that project has been approved and inshallah ta'ala in the upcoming budget we are expecting कि 90 to 100 million rupees उसके लिए designate भी होगी. तो this was just a kind of an initiative और अल्लाह ताला की तरफ से बहुत मदद आई और इंशाल्लाह. वेरी नाइस. अच्छा ज़रक मुझे ये बताइएगा कि माशाल्लाह से आपके जो प्रोजेक्ट्स हैं वो बहुत सारे हैं और उसमें एक चीज़ जिसके हवाले से आपने जिक्र किया था एजुकेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. और पाकिस्तान में मसला ये रहा है कि यहाँ पर बहुत सारे एजुकेशन सिस्टम है और उसमें अगर मेजरली हम दो देखें तो एक मॉडर्न एजुकेशन आज के दौर की स्कूल की पढ़ाई और दूसरी तरफ मदारिस को मैं बहुत अच्छा इस वजह से मानता हूँ क्योंकि बहुत सारे मैं खुद मदरसे का तालिब इल्म रहा हूँ, ठीक है. माशाल्लाह. तो मदारिस में मैंने ये चीज़ नोट की है कि बहुत सारे गरीब बच्चे जो तालीम नहीं हासिल कर सकते और बहुत सारे ऐसे बच्चे जिनके वालिदैन भी नहीं हैं उनको सहारा दे रहे हैं और पढ़ा रहे हैं मदारिस. लेकिन हाँ, मदारिस के अंदर का जो सिस्टम है जिसमें ख़ास तौर पर अगर हम सिर्फ पढ़ाई का जिक्र करें तो पाकिस्तान में चूंकि ये एक अलमिया रहा है कि गरीब का बच्चा अगर नालायक निकलेगा तो उसको मदरसे में डाल दिया जाता है और अमीर का बच्चा नालायक निकलता है तो वो सियासत में डाल दिया जाता है. और यही दो शोबे हैं जिन्होंने लीड करना है और इन्हीं दो शोबों का जो है ना वो हाल हमारे सामने है. आपने एक मदरसा कायम किया है और KPK के अंदर उस मदरसे के हवाले से बताइए कि हाउ दैट मदरसा इज़ डिफरेंट फ्राम अदर मदारिस. आपने बड़ा एक अच्छा सवाल किया और ये बात आपकी बहुत ही जेन्युइन है कि जो हमारे एलीट्स है तो उनके जो ऑफस्प्रिंग्स है तो जब उनकी तरफ से कुछ भी नहीं होता तो वो उनको सियासत में डाल देते हैं. और दूसरी बात ये है कि जो मदरसे वाली बात है तो सर देखें मेरे ताया अब्बू जब फौत हुई तो हमने कहा कि उनके लिए सवाब का एक कॉन्टीन्यूअस वसीला क्या हो सकता है. तो वी हैव चोजन दिस थिंग. देखिए हमारे खैबर पख्तूनख्वा में यहाँ पे स्पेसिफिकली पूरे मुल्क में तो नहीं मगर वहाँ पे बहुत ही एक रिलीजियस सेंटिमेंट का एक इफ़ेक्ट है लोगों के ऊपर, ठीक है जी. और वो कहाँ से आता है, वो बेसिकली हमारे मदारिस से आता है, ठीक है जी. हमारे जो मदारिस है तो उनको मोस्ट ऑफ द टाइम एक सियासी टूल की तरह यूज़ किया जाता है जो कि लोगों के अपने एक बायसेस होते हैं और उसके ऊपर सियासत की जाती है. तो हमने इस चीज़ को आइडेंटिफाई किया कि हमारे सूबे में स्पेसिफिकली रेडिकल इस्लामाइजेशन, एक्सट्रीमिज़म, ये सारी चीज़ें कंपैरेटिवली मुल्क से थोड़ी बहुत ज़्यादा है. तो हमने कहा कि व्हाई नॉट क्रिएट अ मिक्स ऑफ अ मॉडर्न एजुकेशन एंड रिलीजियस एजुकेशन ताकि एक बैलेंस के ऊपर लोगों को एजुकेशन दिया जा सके, दुनियावी और दीनी दोनों पर्सपेक्टिव से उनको इनलाइटन किया जा सके. तो उस चीज़ के लिए हमने एक इनिशिएटिव लिया है एंड इट इज़ बेसिकली इन द फाइनलाइजिंग स्टेजेस. और वहाँ पे भी लोगों को मुफ्त तालीम दी जाएगी. वहाँ पे उस मदरसे से जो लोग निकलेंगे तो वो किसी सियासी पार्टी के वर्कर नहीं होंगे, वो दीन और दुनिया और अपनी आखिरत दोनों के लिए जो है ना वो बेसिकली दे कुड कंट्रीब्यूट टू दैट एंड दे कुड वर्क फॉर दैट. It won't be extremism या वो किसी मजहबी जमात का हिस्सा नहीं होंगे. मजहबी जमात का हिस्सा नहीं. ठीक. अच्छा, मुझे आगरा वेलफेयर जो आपकी एसोसिएशन है उसके बारे में बताइए कि वो सैलाब से मुतासरा जो है वो जगहों में भी काम करती हैं, ख़वातीन और बच्चों को रोज़गार के मौके देने या उनको खुद कफील बनाने के ऐसे स्किल्स फराम करती हैं. सो वो हाउ दैट ऑपरेट्स. देखिए जी, मैंने तो आपको स्टार्ट में बताया कि मेरा जो इलाका है तो वो आगरा है और दो जो मेन दरिया है तो इट बेसिकली पासिस थ्रू अस. तो जब भी एट टाइम्स जब सैलाब वगैरह आते हैं या इस तरह कुछ होता है तो हमारा तो लोकल एरिया है तो वी नीड टू बेसिकली एक्टिवेट आवर सेल्व्स. वहाँ पे हमने काफ़ी काम किया है इन टर्म्स ऑफ क्रिएटिंग फ्लड प्रोटेक्शन वॉल्स. तो वो सारी चीज़ें बहुत हद तक मिनिमाइज हो गई है मगर फिर भी एक आध जगह जो है ना वहाँ पे दे नीड दिस. 2022 का सैलाब जब आया तो उसने इतना नुकसान नहीं किया मगर उससे बीमारियां बहुत आई और बहुत सारी चीज़ें आई. तो देखिए यहाँ पे काम इन चीज़ों के ऊपर किया जाता है कि फॉर द सेक ऑफ कि मीडिया के लिए लोग जो है ना मतलब दे क्रिएट एन इवेंट और वो सारी चीज़ें होती. तो व्हाट वी फोकस्ड ऑन
کہ یار جو ہمارے لوکل لوگ ہوتے ہیں جو بیسیکلی مرد حضرات ہوتے ہیں تو وہ تو روڈ کے اوپر بھی بیٹھ سکتے ہیں, وہ تو کہیں پہ بھی جا سکتے ہیں, مگر جو ہمارے خواتین کے جو گھریلو ایشوز تھے تو وہ بیسیکلی focused on that. تو we collaborated with MAP International Medical Center, اور جو خواتین کی گھریلو ایشوز ہے تو we basically brought around 30 to 40 female doctors, اور وہ گھر گھر گئیں اور انہوں نے جتنے بھی ایشوز تھے لوکل تو دے بیسیکلی ایڈریس دیم. اور جو بہت سارے انٹرنیشنل آرگنائزیشنس تھے, ایک لوکل آرگنائزیشن تھا اینڈ وی بیسیکلی کولیبوریٹڈ ود دیم, تو ہم نے ایک سائٹ کریٹ کیا flood.pk کے نام سے. ٹھیک. flood.pk کا کام کیا تھا کہ جو آپ کے ڈونرز تھے اور جو مین افیکٹیز تھے ان کے بیچ میں سے مڈل مین نکال کے ہم نے ان کو ڈائریکٹلی کنیکٹ کیا, تو دیٹ براٹ اراؤنڈ بلینز آف روپیز اینڈ ڈائریکٹ ریلیف ٹو دا افیکٹیز. اور بیچ میں سے جو مڈل مین تھا اور جو چیزیں اوپر نیچے ہو جاتی تو وہ ساری چیزیں الحمدللہ وی ہیڈ میٹیگیٹڈ دیٹ آن دا لیول آف the policy. ویل زرک, آپ نے ون آف دی ایکسیلنٹ یونیورسٹیز جو پاکستان میں ہیں ان میں سے گریجویٹ ہوئے ہیں آپ, سو کتنا ڈفرینس آپ نے فیل کیا جب ایجوکیشن سیکٹر جس آپ سے تعلق رکھتے ہیں وہاں سے نکلے ہیں اور باقی جو بچے ہیں, اور کیا آپ کو سکھایا لمز نے؟ دیکھیے جی, میں نے الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا, میری اسکولنگ جو ہوئی ہے تو وہ بھی آمی بن ہال کالج سے ہوئی ہے. دین آئی وینٹ ٹو IIM سائنسز جو کہ پاکستان کے ٹاپ 5 بزنس اسکولز میں. مگر لمز جانے سے ایک وہ چینج ہم نے بیسیکلی فیل کیا کہ وہاں پہ سر آپ کا کنونشنل سیلیبس نہیں ہوتا. یو ہیو ٹو بیسیکلی ڈو سی پی. یہاں پہ جو لوگ ہو آر بیسیکلی اویئر وتھ سی پی, یہ کلاس پارٹیسپیشن ہوتی ہے اینڈ اراؤنڈ 30 to 40% مارکس آف یور گریڈ آر کیلکولیٹڈ آن دیٹ بیسس. تو ہر کلاس میں یو ہیو ٹو کنٹریبیوٹ, ہر کلاس میں ایک ریئل ٹائم نیا کیس آتا ہے, ایک ریلیونٹ انڈسٹری ایکسپرٹ آتا ہے, دوسرے جو آپ کے سراؤنڈنگ میں لوگ ہوتے, تو آئی ڈیڈ بیسیکلی ماسٹرز فرام دیم. تو بیوروکریٹس, انڈسٹری ایکسپرٹس اور بہت سے ایجڈ لوگ, مطلب آئی وڈ سے کہ میں اپنے کلاس کا سب سے ینگیسٹ اسٹوڈنٹ تھا, بیکاز وی ہیڈ اسٹوڈنٹس آن ایوریج آف 50 to 55 ایئرز آف ایج. ٹھیک ہے جی. تو وہاں پہ جو آپ کو ایکسپوجر ملتا ہے, جو ایکسپیرینس آپ کا ہوتا ہے, اور جو آپ بیسیکلی وہاں پہ پالش ہوتے ہیں, تو آئی وڈ سے کہ دس واز اے کائنڈ آف اے لائف چینجنگ. سو زرک, آفٹر لرننگ آل دوز اسکلس, آپ کو کیا لگتا ہے پاکستان کا سب سے بڑا پرابلم ہے کیا یوتھ کا؟ دیکھیے جی, آپ نے ایک بڑا اچھا سوال کیا اور جس کے اوپر ہم نے بہت سارا کام بھی کیا ہے. آئی وڈ سے کہ ہمارے پاکستان کی جو پاپولیشن ہے 60 to 65% دیٹ از آف یوتھ. تو ہم نے اپنے اسی ڈیموگرافک ریالٹی کو اپنے لیے ایک کرس بنا دیا ہے. دس یوتھ بلج وچ وی ہیو اٹ, اس کو یوتھ بلج بولتے ہیں. تو ہم نے اس کو ایک ٹائم بام بنا دیا ہے, کیونکہ وی ہیو ناٹ designated resources for them. ٹھیک ہے جی. we have not given them skilled trainings. We have basically not given them any kind of quality education even near to that. ٹھیک ہے جی. ہوتا کیا ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو آپ کے ایئرلی ایکسپورٹس رفلی اراؤنڈ اٹس اراؤنڈ 40 to 42 billion dollars. آپ کی جو exports, basically exports, yearly exports, it's around 40 to 42 billion dollars on average اگر ہم 4-5 سال کے دیکھیں. ٹھیک ہے جی. comparatively جو آپ کے remittances باہر ملکوں سے آتے ہیں تو وہ بھی سر around 40 to 42 billion dollars ہے yearly. ٹھیک ہے جی. تو بیلنس آپ دیکھیں نا, آپ نے اپنی یوتھ کو ایجوکیٹ نہیں کیا, آپ نے اس کو ریلیونٹ سکلز نہیں دی مارکیٹ کے حوالے سے, خود یوٹیلائز کرتے ہیں, وہ خود کو خود جو ہے نا بیسیکلی یوٹیلائز نہ کرتے. اگر ہم ان کے لیے ایک اسپیشل اسکل آف پروگرامز لے کے آئیں تو آپ کے جو صرف اور صرف ریمیٹنسز ہے تو دیٹ کوڈ انکریز ٹو 2-3 فولڈس. ٹھیک ہے جی. اور اسی بیسس کے اوپر آپ کے ایکسپورٹس اور آپ کی ساری چیزوں میں بہت زیادہ اضافہ ہو سکتا ہے. آپ کا جو سوسائٹی ہے, تو ہم نے سوشلی ان ہی نوجوانوں کو ہم نے ایلینیٹ کیا ہے, ہم نے ان کو انکلوڈ نہیں کیا ہے. تو اس چیز کی وجہ سے جو ہے نا کرائم ریٹ میں بھی, ڈرگ یوزیج میں بہت زیادہ
اضافہ ہو رہا ہے اور بہت سی نیگیٹو ایکٹیویٹیز ہیں جن کی سائڈ پہ نوجوان جا رہے ہیں. تو وی بیسیکلی نیڈ ٹو انگیج دیم ان سم کائنڈ آف پازیٹیو ایکٹیویٹی ان آرڈر ٹو ڈیرائیو دوز آئیڈیل ریزلٹس کی. سو کیا لگتا ہے آپ کو کہ ہم ویسے تو بات کرتے ہی ہیں, ہم 3 بندے بیٹھ جاتے ہیں تو ہم ہمیشہ یوتھ کو امپاور کرنے کی ہی بات کرتے ہیں, بٹ جب عملی اقدامات کی بات آتی ہے تو ہم ہمیشہ گورنمنٹ پہ چھوڑ دیتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ کا ہی کام ہے. وٹ ڈو یو تھنک کہ ہم کو خود جو ہے ایمبیسڈر بن کے, ایڈوکیٹ بن کے یوتھ کو کس طرح گائیڈ کرنا چاہیے کہ ان میں واقعی موٹیویشن آئے ٹو ڈو سم تھنگ؟ دیکھیے جی, اس میں 2 سے 3 باتیں. سب سے پہلے تو وی نیڈ ٹو کریٹ دیٹ مائنڈ سیٹ. دیکھیے جی, اگر ہم دیکھیں کنونشنلی تو ہمارے فیملیز میں کیا کہا جاتا ہے, بیٹا جب گریجویٹ ہوگا اینڈ ہی وڈ ہیو گڈ ایجوکیشن, سرکاری نوکر بنے گا. تو وی نیڈ ٹو کریٹ جاب کریٹرس, وی نیڈ ٹو کریٹ انٹرپرینورس. آپ کی جو سوسائٹی میں جو گیپس ہے, جو ایشوز ہے, تو دیٹ کین بی آئیڈینٹیفائڈ بائی این انٹرپرینور, ناٹ اے پرسن ہو از سیکنگ فار جاب. ہمارا سسٹم کیا ہے؟ ہمارا سسٹم یہ ہے کہ وی بیسیکلی گیو برائب. ہم میرٹ کے اوپر نہیں آتے, تو پھر جو ہماری ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہے تو بائی ڈیفالٹ ٹاپ ٹو ڈاؤن اپروچ جو ہے, تو وی نیڈ ٹو بیسیکلی ورک آن دس تھنگ. تو جب ہمارے پاس جاب کریٹرز آئیں گے تو انوویٹو سولوشنز بھی آئیں گی, اور جو آپ کا لوکل انویسٹر ہوگا تو وہ اپنے امپورٹ ایکسپورٹ کو نہیں دیکھے گا. وی ٹوک این انیشیٹو بیسیکلی کہ جو ہمارا نظام ہے تعلیم کا, تو دیٹ از آل بیسڈ آن تھیوری. پریکٹیکل ریلیونس اس کی کوئی بھی نہیں ہے. تو آئی گیو پروپوزل جس کے اوپر آپ نے بات کی کہ جو ایک ایکسلنس ایوارڈ مجھے دیا تھا گورنر صاحب نے, تو وہ اس چیز کے اوپر کہ ہم نے کہا تھا کہ جو ہمارے لوکل انویسٹرز ہیں جو چیمبر آف کامرسز میں ہیں اور جو یونیورسٹیز میں بزنس انکیوبیشن سینٹرز ہیں, تو ہم ان کو لنک اور ان کو سنک ایک دوسرے کے ساتھ جب یہ ہو جائیں تو لوکل انویسٹرز آئیں گے, جو آپ کے جو نوجوان ہوں گے تو وہ ان کو پروگرام اور وہ ان کو جو نئے اسٹارٹ اپ کے آئیڈیاز ہے وہ دیں گے, اینڈ دے کوڈ بیسیکلی انویسٹ ود دیم. تو اس چیز کے اوپر وہ ایک انیشیٹو تھا کہ آپ کا جو نوجوان ہوگا تو اس کو بھی ایک ایکسپوجر ملے گا, اس کو بھی ایک موٹیویشن ملے گی, اینڈ کمپیریٹیولی the local investor could also invest in something new rather than conventional import and export. ایگزیکٹلی. ذرا اچھا, میں چاہوں گا کوئی اسٹوریز اگر آپ کے پاس ہیں انٹرپرینورشپ کی تو ضرور ہمارے ساتھ شیئر کریں, بیکاز ایز اے زرق خان اگر میں ویور کے طور پر آپ کو دیکھتا ہوں, آپ نے اپنے اسکولز جو ہیں ان کے بارے میں بتایا, آپ نے یہ بتایا کہ آپ نے اصال ثواب کے لیے مدرسہ جو ہے وہ قائم کیا, اور آپ کی اپروچ تھی کہ آپ نے ورلڈ بینک اور چیمبرز کے ساتھ کام کیا. اس سے کئی لوگوں کو, دیکھنے والوں کو یہ بھی محسوس ہوتا ہے, جو شاید اس وقت مجھے بھی محسوس ہو گیا, کہ آپ کا فیملی بیک گراؤنڈ اسٹرانگ تھا, اس وجہ سے آپ یہاں تک پہنچ سکیں. تو اس کے الٹرنیٹ میں آپ بتائیں اگر کوئی ایسی سٹوریز ہیں کہ جو موٹیویٹ کریں لوگوں کو کہ خود بھی انسان آگے بڑھ کے کچھ کر سکتا ہے, جو کہ بالکل باٹم سے جائیں اب تک لیکن خود سیڑھیاں چڑھ کے جائیں, کوئی لفٹ کا سہارا نہ لیں. دیکھیے جی, اس میں 2 باتیں ہیں. آئی ووڈ ایگری آف دیٹ اسٹرانگ فیملی بیک گراؤنڈ والا تھنگ, مگر دا تھنگ از کہ اس میں میرے ساتھ کسی کی کوئی کولیبوریشن نہیں رہی. ٹھیک ہے جی, میں نے جو کیا تو میں نے وہ خود اپنی سوچ کے مطابق کیا. مطلب آئی ڈڈ ناٹ ٹیک اینی کائنڈ آف ریفرنسز فرام اینی ون, اینڈ دیر آر ملٹیپل اسٹوریز. آئی مین آپ نے لمب سے پڑھا, وہاں سے آپ کے پاس وہ اسکلز آئیں, وہ نرشمنٹ آپ کو ملی کہ جو آپ کو گیپس نظر آتے ہیں سوسائٹی کے اندر, اور پھر آپ ان پر کام کر کے ایک اچھے بزنس مین بن سکتے ہیں. یہ بہت سارے بچوں کو نظر ہی نہیں آتی, یہ اسکل ان کے اندر ڈیولپ ہی نہیں ہوئی, نہ فیملی کی طرف سے ہوئی, نہ ایجوکیشن سیکٹر جس کے پاس وہ گئے ہیں وہاں پر ہوئی. سو یہ جو گیپ ہے یہ کیسے ہم جو ہے نا وہ فل کر سکتے ہیں؟ پوٹینشیل تو ہمارے آج کل کے بچوں میں ہے, بٹ اس کو وہ نکھارنے کی اور ڈائریکشن کی, آپ نے ڈائریکشن کی بات کی, آپ نے پوٹینشیل کے اوپر بات کی. یہ ایک اسٹرکچرل ایشو ہے ہمارا. فرام دا ٹائم آف دا اسکول آپ دیکھیں, وی ہیو ناٹ گاٹ اینی کائنڈ آف کیریئر کاؤنسلنگ. ٹھیک ہے جی, سنس دا اسٹارٹ آف دا اسکول. ٹھیک ہے جی, کیریئر کاؤنسلنگ کے اوپر بات ہی نہیں ہوتی. دیکھیے ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہمارے دوست ہیں تو دے ڈڈ ماسٹرز, 16 سال they are basically in the education system, for the 18 years they are in the education system, مگر after that they do not know کہ ہم نے کیا مطلب فیوچر کیا ہونا ہے ہمارا. ٹھیک ہے جی. دوسری بات جو ہے جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے, and we need to focus on that, that is mental health.
36% of our population is in the depression, but they do not know कि they are in the In depression. depression, yeah. अगर आप इनको ये बोले कि you are in the depression, तो आपकी जो है ना उनसे लड़ाई हो जानी है. बिल्कुल ऐसे है. तो we need to do awareness campaigns on that. देखिए ये overall society का मसला है, ये किसी individual का मसला नहीं है. Exactly. तो you need to focus from the baseline कि बुनियाद basically क्या But है we were उस चीज़ talking की. about 65% of the youth. Yes. That is under pressure of That is under responsibilities. pressure of responsibilities. Exactly जी, exactly जी. तो जब आपके ऊपर ये प्रेशर होगा and you are not able to deliver, तो उस Exactly. बुनियाद के ऊपर हाँ, आपसे फिर गलतियां होती हैं हाँ. जिंदगी में. हाँ. हमारे कंधों पे जब बोझ होता है तो बोझ और जब होता है तो आपको of course, पता of ना हो course. कि आपने बोझ को के नीचे थकना भी नहीं है, लेकिन थकना भी उसको नहीं है, and मंजिल you have to मकसूद go तक भी forward. पहुंचाना है, तो बच्चे बिल्कुल, डर बिल्कुल, जाते हैं. बिल्कुल, अच्छा, ये बिल्कुल. पता है आप यूथ को इंगेज करने के लिए क्या करते हैं, क्योंकि आप बहुत सारे यूथ को स्किलफुल भी बना रहे हैं, ऐसे कारोबारी मौके भी दे रहे हैं, सो आप उनकी इंगेजमेंट के लिए और उनका अच्छे से इस्तेमाल करने के लिए क्या किस तरह इंगेज करते हैं? देखिए जी, 2 से 3 बातें हैं. सबसे पहले तो हमने यूथ को इस लेवल पे इंगेज किया कि हमने उनकी एक्टिविटीज़ को ऑब्जर्व किया. ठीक है जी. हमारे इलाके में, एंड आई वुड नॉट हेजिटेट टू से, वहाँ पे एक रेशो जो थी ड्रग यूज़र्स की, दैट वाज वेरी हाई एंड दैट वाज इंक्रीजिंग ऑन द अलार्मिंग रेट. तो जो लोकल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशंस थे, तो वी बेसिकली इंगेज देम. हमने उनको रिहेबिलिटेशन में डाला और साथ ही साथ उनके लिए क्रिकेट ग्राउंड्स बनाए. आपने जिस तरह मदारिस की बात की, तो उनको हमने इंगेज किया इन सारी एक्टिविटीज़ में. सही. ठीक है जी. आफ्टर दैट मेरे जो भाई हैं बड़े, तो ही हैज़ अ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट ऑर्गेनाइजेशन एंड ही इज़ बेसिकली वर्किंग इन द ऑयल एंड गैस फील्ड विद द चाइनीज़. तो हमने उनके थ्रू बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉय किया इन UAE, सऊदी अरब, इराक, बहुत सारे एरियाज़ में. ठीक है जी. इर्रिस्पेक्टिव ऑफ दैट जो NGOs है, तो हमने उनके थ्रू वर्कशॉप्स कराए अपने लोकल एरिया में, एंड वी हैव फिल्टर्ड ऑल ऑफ द पीपल हु आर बेसिकली कल्प्रिट्स ऑफ दीज एक्टिविटीज़, जो कि नौजवानों को नेगेटिव एक्टिविटीज़ में इंगेज जो है ना उनकी साइड से होता है. तो हमने ओवरऑल सोसाइटी में उन लोगों को फिल्टर किया एंड वी हैव ट्रीटेड देम विद सम काइंड ऑफ ब्रूट फोर्स इन ऑर्डर टू मेंटेन दैट बैलेंस इन द सोसाइटी. तो उससे बहुत सारी चीज़ें और एक इफेक्टिवनेस मॉडल क्रिएट हुआ है. हमारे जो नौजवान हैं, तो जब हमारे इलाके में कोई गमी होती है, खुशी होती है, या कोई भी सोशल इवेंट होता है, तो दे वॉलंटरीली कम एंड दे बेसिकली कंट्रीब्यूट टू दैट. और बहुत सारी अच्छी चीज़ें जो है ना इससे हो रही है. तो बहुत खूब, बहुत खूब. वेल, थैंक यू सो मच. आपका आने के लिए बहुत शुक्रिया और बहुत अच्छा लगा ज़रा का आपसे बात करके. हमें इसी तरीके से और ज़्यादा आप जैसे लोगों की ज़रूरत है. और KPK से आपसे मेरी पहली दफ़ा मुलाकात हुई, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो KP से ताल्लुक़ रख के इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से, ड्रग्स के हवाले से काम कर रहे हैं, एजुकेशन के हवाले से काम कर रहे हैं. और मेरा ख्याल है कि इस वक्त यही ज़रूरत है कि जब 65% ऑफ यूथ की हम बात करते हैं, तो इट मीन्स के आगे जाके, और आगे क्या जाके, अभी से जो है वो मुल्क हमारे हाथों में और हमने संभालना है. सो ये 65% का जो मसला है, वो 65% के अंदर से ही उसका जो है ना वो हल निकल सकता है. लेकिन यही है कि सोचने की ज़रूरत है और अपने सोच का दायरा थोड़ा वसी करना होगा. इसमें से एक आखिरी बात आई वुड लाइक टू इंक्लूड जी, फिर जो है ना मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा जी. देखिए जी, एक ब्रेन ड्रेन का हमारे मुल्क में फिनोमेना आ रहा है. एक होपलेसनेस है कि यहाँ पे कुछ नहीं होना. 2024 में अराउंड 1 मिलियन पीपल दे मूव्ड आउट. आप लोगों को देखें तो वो अपनी ज़िंदगी को ख़तरे में डाल के दे गो इल्लीगली थ्रू डंकी. ठीक है जी. तो नौजवानों के लिए ये मैसेज है कि डू नॉट लूज होप. उम्मीद रखे इंशाअल्लाह ताला अनकरीब जो हमारे मुल्की हालात है और जो इंटरनेशनली पाकिस्तान का इमेज है, तो मेरे ख्याल से पाकिस्तान से आजकल कोई भी बाहर होगा तो ही वुड बी प्राउड टू से दैट ही इज़ अ पाकिस्तानी. ठीक है जी. बिकॉज ऑफ द रोल ऑफ आवर स्टेट एंड द लीडर एंड स्पेसिफिकली द फील्ड मार्शल. तो उस लिहाज से जो है ना उम्मीद पे दुनिया कायम है, तो उम्मीद अच्छी की रखनी चाहिए. इंशाल्लाह अच्छे हालात आ रहे हैं इंशाल्लाह जी. थैंक यू सो वेरी मच ज़रक. और सही बात की आपने, जब हम उम्मीद करते हैं कि मैं कर सकता हूँ, तो यू आर हाफ वे देयर. बस यही सोचने की ज़रूरत होती है कि मैं कर सकता हूँ. ब्रेक शामिल करते हैं, वापस आएंगे हमारे साथ.
वेलकम बैक नाजरीन। इस सेगमेंट में हम बात करेंगे मलबूसात के हवाले से। जब हम कपड़ों की बात करते हैं तो स्पेशली हम ख़वातीन में ये एक चीज़ पाई जाती है कि हमें डिफरेंट डिज़ाइंस ट्राई करने होते हैं। बहुत ही बारीक काम भी हमें पसंद होता है, कभी कभी बहुत भरा भरा काम भी हमें पसंद होता है। सो हर त्यौहार के हिसाब से, हर इवेंट के हिसाब से हमारी डिफरेंट ड्रेसिंग होती है। और फिर बात आती है ड्रेस डिज़ाइनर्स की। इंटरनेशनली अगर ड्रेस डिज़ाइनर्स की बात की जाए तो बहुत महंगे होते हैं, लेकिन पाकिस्तान में वो पोटेंशियल मौजूद है। पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे ड्रेस डिज़ाइनर्स मौजूद हैं जिनकी ऐसा सच कोई ख़ास हम कह सकते हैं कि इतनी ब्रांडिंग नहीं होती, इतनी प्रमोशन नहीं होती, लेकिन अगर उनकी स्टफ़ चेक करें, इनका क्वालिटी चेक करें, इनका काम चेक करें तो वो बिल्कुल ही किसी इंटरनेशनल ब्रांड से कम नहीं होता। और ऐसी ही एक ड्रेस डिज़ाइनर हमारे साथ मौजूद है जिनका ब्रांड है बाजी बाय हिना फ़ाहद के नाम से। हिना फ़ाहद से मुलाकात कराते हैं और उनसे उनके कपड़ों के बारे में पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू हिना फॉर कमिंग। तो सबसे पहले ये बताइए कि जैसे मैंने अपने इंट्रो में भी बताया कि हमारे यहाँ ड्रेस डिज़ाइनर्स पोटेंशियल बहुत ज़्यादा मौजूद हैं, लेकिन हम उस तरह इंटरनेशनली मार्केट जिस तरह लोग ग्रैब करते हैं हम वो अटेंशन ग्रैब नहीं कर पाते। सो आपने कब से स्टार्ट किया है अपना ये काम और अब तक आपको फीडबैक क्या मिला है? अच्छा, मुझे हुए 3.5 to 4 years ना। Okay. तो ये टाइम फ्रेम तो काफ़ी छोटा सा लगता है कि इसमें इतना जल्दी कैसे हो गया, लेकिन ये है कि मैंने जैसे स्टार्ट किया था तो मैंने अपनी एक छोटी सी कलेक्शन बनाई थी। ठीक है, उसको मुझे अगर आपने कोई भी बिज़नेस करना होता है ना तो उसके 2 ways होते हैं। या तो आप हैवी इन्वेस्टमेंट करो, ठीक है, और फिर आप उसको एक बूम करके आप उसको कोई भी ब्रांड आप लॉन्च कर दो। बिल्कुल। उसमें ये होता है कि आपको अपनी टीम्स रखनी होती हैं, लाइक रॉ मटेरियल से लेके आपको डिज़ाइनर्स हायर करने होते हैं, मैन्युफैक्चरिंग से आपके मार्केटिंग तक, पूरी वो एक प्रोसेस में आपको पूरी टीम्स चाहिए होती हैं। मेरा ये था कि मेरा एक क्रिएटिव माइंड था, पैशन भी था, वो कुछ थोड़े से फाइनेंसेस थे, तो मैंने कहा एक छोटी सी कलेक्शन बनाते हैं, फिर उसको हम ट्राई करते हैं। वो फिर मैंने ऐसे किया कि मैं डिफरेंट छोटे एग्जीबिशंस होते थे ना, तो उस पर मैं जाती थी, जाके अपने एग्जिबिट करती थी। तो वहाँ पे एग्जीबिशन से ये होता है कि आपको इंस्टेंट फीडबैक मिल जाता है कि आपकी प्रोडक्ट कैसी है। तो वहाँ से मुझे आइडिया हुआ कि मेरी जो प्रोडक्ट है, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा मैस प्रोडक्शन तो मैं करती नहीं हूँ, ठीक है, बड़े लिमिटेड से पीसेज होते हैं, तो एक एक पीस की मेरी एक पीस की एक स्टोरी होती है। ठीक है, तो उस पर ये कि मुझे फैब्रिक बहुत हाई क्वालिटी का मैं यूज़ करती हूँ, फिर उसमें जो हम काम करते हैं वो भी बड़ी डिटेलिंग और हर चीज़ बड़ी वो नफासत से होती है। ठीक। तो वो फिर मुझे अपनी मार्केट ढूंढनी थी कि मेरी मार्केट कौन सी है। तो वहाँ से फिर मुझे ये हुआ कि मुझे एक लेबल्स का पता चला, मल्टी डिज़ाइनर स्टोर है, वहाँ पे मैंने कुछ अर्सा स्टॉक किया। फिर उसके बाद मुझे एंसेम्बल का था कि मैंने वहाँ पे अपना स्टॉक करना है, क्योंकि वहाँ का जो क्लाइंट है ना वो वैल्यू करता है। ओके। हाँ, वो आपकी चीज़ अच्छा, की वैल्यू करता है। स्टार्ट में आपने कपड़ों का डिज़ाइनिंग तो सोची, ठीक है, लेकिन कपड़ों पे काम करना एक अलग किस्म का आर्ट है, राइट? सो जाहिर है इनिशियली तो हमारे पास इतनी इन्वेस्टमेंट भी नहीं होती और इतना इंसान को ये भी होता है कि चलेगा भी कि नहीं। सो इनिशियली आपने काम भी कपड़ों पे जो बारीक बीनी से काम करते हैं वो बहुत ही मुश्किल काम होता है, सो आपने वो भी खुद स्टार्ट किया? अच्छा, मैं ग्रेजुअली आई हूँ। मेरा जो कोरे दबके का काम और ये चीज़ें थी ना, ये मैंने अभी रिसेंटली अपनी कलेक्शन में डाली है। सही। ठीक है, क्योंकि शुरू में मुझे खुद नहीं था पता कि यार ये कितने किस्म के काम होते हैं, फैब्रिक कितने किस्म के हैं। वो जब आप मार्केट में जाते हो, मैंने काफ़ी लॉसेस भी किए हैं स्टार्ट में, क्योंकि आपको रॉ मटेरियल डिफरेंट लोग दे देते हैं सेम प्राइस पे, फिर काम की वजह से। लेकिन ये कि आहिस्ता आहिस्ता जब आप चीज़ में जाते हो तो आप स्टेप बाय स्टेप ही चीज़ें सीखते हो। तो मैं भी लर्निंग पे ही हूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरा फीडबैक स्टोर पे भी अच्छा है। मैंने अभी दिसंबर में किया था, दुबई में होता है एक एग्जीबिशन बुलेवार्ड के नाम से। ओके। तो वहाँ भी बहुत अच्छा मुझे रिस्पॉन्स आया था। अच्छा हिना, ये बताइएगा कि ये सारे प्रोसेस को समझने में कितना वक्त लगा, और फिर उसके साथ कौन कौन सी मार्केट आपने अभी पाकिस्तान में आइडेंटिफाई किया जहाँ से आप कपड़ा सोर्स कर रही हैं? अच्छा। आपके जो टेलर्स हैं वो आपके पास खुद मौजूद हैं, नहीं है? और पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम जो आता है, जो मुझे मर्दों के शूटिंग के हवाले से भी प्रॉब्लम जो सबसे नज़र आती है, टेलर अच्छे नहीं हैं, ठीक है, और टेलर्स जो है ना वो उतने स्किलफुल नहीं हैं कि वो उस तरीके से सिलाई बिठा सकें और उस तरीके से डिज़ाइन कर सकें। फिर कपड़ा सोर्स करने में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। सही बात है। बिलीव मी, पूरे रावलपिंडी इस्लामाबाद में मुझे कॉटन लिलन जो है, जो शर्ट्स फैब्रिक होते हैं, मेल शर्ट फैब्रिक, वो मुझे इस्लामाबाद रावलपिंडी से नहीं मिले। एट द एंड ऑफ द डे बहुत कम है। हाँ। मुझे कहीं और से जो है ना वो मंगवानी पड़ी। तो आप कहाँ से बीइंग इन इस्लामाबाद? और अच्छा, मुझे ये था कि मैंने शुरू में ना, जैसे मैंने भी पिंडी की सारी मार्केट सर्च की, ठीक है, अब उसमें ये था कि आपको काफ़ी वहाँ पे जो आपको प्योर कह के कपड़े से 80 ग्राम रॉ सिल्क होती है, वो प्योर कहते हैं, लेकिन वो प्योर होता नहीं होती। हाँ। और मैंने वो वाला मैंने लॉस बेयर किया कि यार ये मुझे समझ नहीं आती थी। फिर ये कि फिर अब कुछ बीच में अब अल्हम्दुलिल्लाह कुछ ऐसे भी लोग हैं जो आपको अच्छा लाइक गाइड करते हैं और आपको मिल जाते हैं, ठीक है।
وہ میرے ساتھ ہوا. اب جو میں فیبرک کرتی ہوں کچھ پنڈی سے بھی ہے, ٹھیک ہے, لیکن میجورٹی جو ہے وہ میرا کراچی سے آتا ہے, کراچی لاہور سے میں سورس کرتی ہوں وینڈرز. ہاں الحمدللہ اب جیسے سوشل Have you میڈیا been to Nowshera? نہیں, پشاور نوشہرہ ایگزیکٹلی میں نہیں گئی, پشاور صدر مارکیٹ وہ ان سائٹس پہ نہ گئی. نوشہرہ کے حوالے سے یہ آپ کو گائیڈ کریں گی. کپڑا سورسنگ کی مارکیٹ ایشیا میں ون آف دی بیسٹ مارکیٹ. دیٹس ٹرو. میں نے خود وہاں سے ویسے نہیں لیے, میری والدہ جاتی ہیں, میری بھابیاں میرے لیے وہاں سے لیتی ہیں کیونکہ میرا جانا ہی بہت کم ہوتا ہے. لیکن نوشہرہ میں گل مارکیٹ کے نام سے ایک مارکیٹ ہے جہاں سب سے بہترین کپڑا آپ کو پاکستان کا ملتا ہے, اور دوسری ہے رشکے میں شیرین کوٹے کے نام سے. ٹھیک ہے, ان دونوں جگہ میں جو کپڑا آپ کو مل سکتا ہے وہ آپ کو پاکستان میں وہ کوالٹی اور کہیں سے نہیں مل سکتی, کاریگروں کے حوالے سے بتائیں. بہت کم قیمت پر. اچھا, میرے پاس میں نے اپنی ورک شاپ خود نہیں رکھی ہوئی, ٹھیک ہے, کیونکہ میں بہت لمیٹڈ سا کام کرتی ہوں اور میرے ڈفرینٹ ٹیلرز ہیں. اگر مجھے بہت ہی ڈفرینٹ قسم کے لائک ایسٹرن ویئر بنوانا ہے تو اس کا میرے الگ ٹیلر ہیں. مجھے ویسٹرن کٹ چاہیے تو وہ میرے پھر کچھ اقرا یونیورسٹی سے وہ پڑھے لکھے ہیں ڈیزائنرز ہیں کچھ جو کرتے ہیں وہ ہیں. تو مجھے یہ کہ الحمدللہ میری اب 3-4 جگہ میں نے آؤٹ سورس کیا ہوا ہے کہ مجھے. انسپریشن کہاں سے لیتی ہیں ڈیزائنس کی؟ میرا یہ ہوتا ہے کہ میں کپڑا دیکھتی ہوں نا تو وہ میرا مائنڈ ایک وہ کریٹو مائنڈ, مطلب وہ چیزیں چلنا شروع ہو جاتی ہیں خود ہی. مجھے فیبرک دیکھ کے مجھے ہوتا ہے کہ بس اس کی سٹوری بننا شروع ہو جاتی ہے کہ یہ ایسے ایسے میں اس کو کٹ دینا ہے, اس کو یہ لک اچھی لگے گی. ٹھیک, اور الحمدللہ. اچھا ویسے ہے نا, یہ بتائیے کہ بزنس کرنا از ویری ڈفرینٹ یا پھر کپڑوں کا آپ کو یہ سینس ہونا کہ کپڑے کیسے ڈیزائن کرنے. اب جیسے میں موسٹلی اپنے جو کپڑے پہنتی ہوں, ٹھیک ہے, اس کو کیسے سلوانا ہے, اس پہ کیا لگے گا, کیسے نہیں لگے گا, یہ میں بھی خود ہی کرتی ہوں, رائٹ. اور پھر میرے بھی 2-3 ٹیلرز ہیں, ایک میں پشاور میں ٹیلر ہے اس کو دیتی ہوں, ایک میں PWD میں. ٹھیک ہے, پٹھان میں سے کپڑے بہت اچھے سیتے ہیں. یا ایگزیکٹلی, لیکن نہیں پنجابی بہت اچھے کپڑے سیتے ہیں. اچھا نہیں, مردوں کی شلوار قمیض جو ہے نا وہ پٹھان بہت اچھی سیتے ہیں. I think شلوار قمیض کا ویسے ہی تھوڑا ہاں وہ ہوتا ہے. اچھا تو یہ بتائیے کہ یہ جو سارا پروسیس ہوتا ہے نا, ٹھیک ہے, کہ ہم کپڑے بنانا یا ڈیزائننگ کرنا تو اپنے لیے از ڈفرینٹ, لیکن اس کو ایز اے بزنس چلانا وہ بہت ایک مشکل کام ہے, ٹائم ٹیکنگ کام ہے. ہاں, اور اس میں لاس کا بھی پھر آپ کو خطرہ ہوتا ہے. سو ساری چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے اس میں کودنا ہوتا ہے. سو ہاؤ واز دیٹ جرنی فار یو؟ میں آپ کو جیسے بتا رہی ہوں کہ جیسے میں اسٹارٹ کیا تھا تو کافی لاسز تھے, لیکن آپ کو اگر ایک چیز کا پیشن ہے نا کہ مجھے یہ کرنا ہے. میں شروع سے کچھ کریٹیوٹی بہت زیادہ تھی میرے اندر. میں نے پہلے فوٹوگرافی بھی کچھ عرصہ کی, لیکن لیکن وہ یہ تھا کہ پھر مجھے تھا کہ جگہ جگہ جا کے ایونٹس کور کرنا مجھے تھوڑا سا تھا. تو پھر یہ ہوا کہ پھر میں نے کہا یار یہ اچھا ہے, کیونکہ یہ میرے جو بھی میں ڈریسنگ کرتی تھی نا وہ لوگوں کو پسند آتی تھی. وہ کہتے تھے کہ آپ نے کہاں سے بنوائے کپڑے. تو پھر مجھے یہ تھا کہ یار اگر, اور مجھ سے فیملی والے نا مجھے آ کے کپڑے دیتے تھے کہ آپ یہ ہمارے ڈیزائن کر دو سلوار. تو میں نے کہا وائی ناٹ ٹو ٹرائی ایز اے پروفیشن. تو بس پھر وہ ایسے ہوا. تو آپ بائی اسٹڈی کیا ہے؟ میں نے کیا ہوا ہے بزنس میں, مینجمنٹ سائنسز. تو چلیں وہ تو ہیلپ فل رہا ہی ہوگا اس جرنی, لیکن مجھے پریکٹیکل اور جو اسٹڈیز ہے وہ بالکل ڈفرینٹ. اچھا ہنا یہ بتائیں کہ اس سارے پروسیس میں جو ہے نا, اب آپ کچھ ڈیزائنس بناتی ہیں ایونٹس کے حساب سے کہ عید آ رہی ہے, ٹھیک ہے, اوبویسلی, یا پھر آپ سے لوگ خود رابطہ کر کے کوئی ڈیزائن آپ کو بولتے ہیں؟ وہ بھی ہے, دونوں بوتھ ویز میں کر رہی ہوں. لیکن میرا بھی یہ کہ جیسے سمر کے جیسے میں نے اب کچھ کارڈز بنا رہی ہوں, اور آگے اب عید کے, جیسے میری ابھی عید گزری ہے ابھی جو چھوٹی عید, اس پہ میرا ڈفرینٹ تھا کہ میں نے ایک ڈفرینٹ ٹیکنیک یوز کی تھی. جیسے بلاک پرنٹنگ سارے کرتے ہیں, ہینڈ بلاک پرنٹنگ کافی ڈیزائنرز یوز کرتے ہیں. میں نے کہا یہ تو سب کر رہے ہیں, میں نے اس کے ساتھ باقی ہینڈ امبرائڈری ٹیکنیکس اس کے ساتھ مرج کی. جیسے میں نے بلاک پرنٹ کے اوپر آری کا کام کروایا کچھ آرٹیکلز میں, کچھ میں نے کورا دب کا تھوڑا ایڈ کیا, کچھ میں نے پرلز, اور وہ بس میرا یہ ہوتا ہے کہ آپ جو آؤٹ فٹ بناتے ہو وہ آپ کا ایسا ہو کہ آپ اس کو بعد میں بھی کسی بھی ایونٹ پہ آپ پہن سکو, تھوڑا سا ایسرائز کر کے. So you're more towards Eastern or Western? No, Eastern. ہاں, تو کارڈ سیٹ بھی اکارڈنگلی ایسٹرن. ہاں, جیسے ہمارے ایسٹرن شلوارز کے ساتھ, اور جیسے اب ویسے اگر ڈیمانڈ میں ویسٹرن ٹچ ہو, مطلب ایسٹرن پلس ویسٹرن بھی آج کل مکس چل رہا ہے, فیوژن چل رہا ہے. میں وہ بھی بناتی ہوں, جیسے وہ آپ کی اسکرٹس آ رہی ہیں, اس کے اوپر گاؤنز آ رہے ہیں. ہاں, وہ بھی چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں. ہر سال کا ایک کلر ڈیسائیڈڈ ہوتا ہے نا, ٹھیک ہے, تو اس سال آپ کے نزدیک کون سا کلر جو ہے اس دفعہ تو سارے پیسٹل, جیسے یہ مینگو
ये येलो जो कलर है और फिर उसके बाद पेस्टल सारे, हाँ, पिंक्स, ब्लूज, बड़ी ईद का आपको क्या लगता है कि क्या होगा, कलर क्या होगा? और बड़ी ईद पे मुझे अभी जैसे छोटी ईद गुजरी है ना, उसमें भी हर चीज इन हो गई थी। उसमें पिशवास भी आ गए थे, काफ्तान्स लोगों ने बहुत पसंद किए थे, शॉर्ट शर्ट के साथ बलून, हर किसी का अपना फैशन है अपना, और ये अच्छी बात है, आप अपने आप को एक आइडेंटिटी आपकी पर्सनैलिटी आ जाती है, और एक आपकी अपनी पर्सनल आइडेंटिटी होती है ना। उसमें बेस्ट है कि आप अपनी बॉडी टाइप देखो कि आपको क्या चीज। अच्छा हाँ, ये बताएं कि ब्रांडिंग करते हुए या फिर कपड़े बनाते हुए बॉडी टाइप का ठीक है, क्योंकि इससे कुछ अरसा कबल ये होता था कि जी प्लस साइजेस में कुछ भी नहीं आता होता था, ठीक है, लेकिन अब उसका रुझान जो है हमने देखा है कि हाँ अब मार्केटिंग बाकायदा इसकी होती है कि प्लस साइजेस के कपड़े आ रहे हैं। सो आप बॉडी टाइप या बॉडी स्ट्रक्चर के लिहाज से कपड़े बनाते हैं? मेरा अभी आप जो रिसेंट ईद कलेक्शन का शूट देखेंगे ना, उसमें मेरी एक मॉडल थी और बाकी सारी मेरी फ्रेंड्स थी। हाँ, अब वो ये कि मैंने मॉडल फेसेस नहीं यूज़ किए, मॉडल बॉडीज़ नहीं यूज़ की, मैंने कहा रियल लाइफ की जो हाँ ख़वातीन, अब वो आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा उसमें ये कि हमारे पूरे ताकि मैं कनेक्ट कर सकूँ ना अपने क्लाइंट से, वो फिर आप रिलेट कर सकते हो। फिलहाल तो हम जो आपके देख रहे हैं वो तो कोई मॉडल ही लग रही है। हाँ, ये मॉडल है, ये मॉडल है, ये लेकिन वो रिलेटिवली आई थिंक ज़्यादा कनेक्टेड आप फील करते हैं। आप कुछ मखसूस जो पीसेस डिजाइन करती हैं और बनाती हैं, उसमें साइजिंग भी रखती हैं या सिर्फ वो एक दिखाने के लिए होती हैं और फिर साइज अकॉर्डिंग टू क्लाइंट जो है वो बनता है? मीडियम, वैसे मैक्सिमम जैसे मेरे स्टोर पे भी है ना, तो वो मीडियम टू लार्ज साइज होता है, लाइक 22 चेस्ट साइज के साथ, क्योंकि अब पाकिस्तान में तो फिटेड तो अब नहीं है, कोई फिटिंग, ज्यादा फिटिंग्स लोग नहीं पहन रहे, तो लूज ही होता है। लूज कट्स में ये है कि फिर वो आप 19-20 के फर्क पे हर किसी को आ जाता है। आ जाता है। और आप कितने एक डिजाइन जो है वो तैयार करती हैं एक मखसूस इवेंट से रिलेटेड? अच्छा, बहुत ज्यादा नहीं करती, जैसे अब ईद के लास्ट टाइम ईद जो गुजरी थी उसमें 5 थे, सॉरी मेरे अभी जो मेरे 5 डिजाइन, लेकिन उसकी कितनी थी, लाइक आगे ऑर्डर्स कितने थे, स्टॉक अच्छा उसमें था 3 to 4 मैं खुद बनाती हूँ, 3 to 4 पीसेस, लेकिन अगर ऑर्डर्स आते हैं तो फिर उस पे जो है ना वो आप आगे उसको यूटिलाइज करते हैं। तो आपने भी क्या आगे हेल्पर्स रखे हुए, एसोसिएट्स रखे हुए हु हेल्प यू इन द प्रोसेस, हो नहीं आप खुद ही सारा कुछ? मैं फिलहाल क्योंकि मुझे ये कि मैं अपना काम एक यूनिक और अच्छे तरीके से क्वालिटी चेक मेरे पास खुद हो तो मैं खुद ही करती हूँ, लेकिन टेलर्स को माशाल्लाह ये है कि वो उनको पता है कि मेरा काम कैसे करना है। अच्छा, ठीक है। तो अब आपके बिजनेस जो है, क्योंकि मुझे ये बहुत अच्छा लगा देख के कि आपने घर से काम शुरू किया और बहुत कम बजट से काम शुरू किया अपनी स्किल्स को यूज़ करते हुए, और अब माशाल्लाह से आप उसको रनिंग में जो है ना ले आई हैं। सो मंथली रेवेन्यू की अगर हम बात करें तो अब ब्रेक इवन पर है या प्रॉफिट में जा रही हैं? नहीं, प्रॉफिट्स पे अल्हम्दुलिल्लाह, प्रॉफिट्स में। हाँ। अच्छा, सो इकोनॉमिकल है वैसे या नहीं? क्या शुरू में तो नहीं था, लेकिन ये कि अब जैसे मैंने बड़ी मुश्किल से वो अपनी टारगेट मार्केट ढूंढी जो प्रीमियम चीज़ों को वैल्यू करती है और उसकी प्राइसिंग का उनको इशू नहीं होता, क्योंकि मैं आपको बता रही हूँ मैंने कुछ एग्जीबिशंस किए थे ना। आर यू एक्सपेंसिव? कह सकते हैं, क्योंकि थोड़ी सी क्वालिटी मेरी अच्छी है, फैब्रिक में हाई। एक ड्रेस जो है जो अभी हम नहीं, मेरी रेंज है, मॉडल्स को पहने हुए, ठीक है, ये क्या आपकी रेंज है? अब जैसे ये मेरा कॉर्ड सेट है, ये आपको 16 में, हाँ, और ठीक है, अब ये आप बता सकती हैं कि ये एक्सपेंसिव है। She is expensive. Yeah, I can say that she is expensive. ये जोड़ा कितना खूबसूरत लग रहा था, वो रेड कलर का जोड़ा और उस पे काम हुआ मरूनिश, हाँ, ये मेरे फ्रॉक्स थे और एक विश्वास, ये मेरे बहुत ज्यादा वायरल गए थे। पिछला फ्रॉक था, ये कितने का है? नहीं, इस हाँ जो बिल्कुल वो ये जो गोल्ड फ्लेयर वाला, वो था मेरा 85 का। 85 था, ओके। माशाल्लाह से उसपे सारा हैंडमेड लाइक है ना, काम सारा उस पे जाहिर है, तो या मेहनत भी उस। अच्छा, एक मिनिमम इतने फ्रॉक पे आपका टाइम कितना लग जाता है एक बनाते हुए? क्योंकि बहुत ज्यादा इस पे फैब्रिक की बहुत ज्यादा यूज होता है, इसमें 14 गज का घेर और उसके कलियों वाला, और इस पे फैब्रिक की बहुत ज्यादा यूज होता है ना आपका। बट बहुत प्यारा लग रहा है मुझे। ये बताएं कि ये बाजी बाय हिना फहाद, इसके पीछे क्या स्टोरी है? बाजी, इसके पीछे की स्टोरी है कि जैसे मैं यूनिवर्सिटी कॉलेज में ना, मेरा है एक, हर किसी का जैसे पेट वर्ड होता है ना, तो बाजी बहुत कहती थी। अच्छा, आप बाजी कहती थी? मैं कहती थी बाजी बहुत, अभी भी कहती हूँ फैमिली, और वो मुझे रिस्पॉन्स, अब मुझे भी सारे बाजी कहते हैं। और फिर जब आप टेलर के पास जाते हो तो वो भी आपको बाजी कहते हैं, बड़ा रिस्पेक्टफुल। और फिर हमारी अपनी लैंग्वेज में बाजी बहन को, तो बड़ी क्लोजनेस और उसकी फीलिंग आती है, तो मैंने कहा व्हाई नॉट टू कीप इट एज अ ब्रांड नेम। तो ये कि मुझे लोगों को काफ़ी क्लिक कर गया, क्योंकि मैक्सिमम डिज़ाइनर्स जो होते हैं ना वो अपने नाम पे रखते हैं, वो फिर मिक्स हो जाती हैं।
اب میرے پاس کہیں ایگزیبیشن میں آئے یا گھوم پھر کے کوئی کلائنٹ دوبارہ آتا کہتے ہیں آپ ہمیں یاد ہے کیونکہ آپ کا نام باجی مطلب وہ یاد رہ جاتا ہے. اچھا تو ہنا واٹ نیکسٹ, کیا کرنا چاہتی ہیں اس برانڈ کے اندر؟ مجھے تو ابھی تو تھا کہ میں نے اس کو انٹرنیشنل, جیسے میں ایگزیبیشن بولیوارڈ کا بتایا نا, دبئی کی مارکیٹ کو تھوڑا سا میں نے کور کرنا تھا, لیکن اب جیسے وہاں کے حالات تھوڑے سے ہیں, اب دیکھیں کہ نہیں تو میرے وہاں کے ویزاز وغیرہ وہ سب میرا تھا, میں نے بیک ٹو بیک اب وہاں پہ ایگزیبیشنز کرنے تھے, لیکن اب دیکھیں اب کیسے کس سائٹ پہ جاتی ہے وہاں کی کنڈیشن, تو پھر لیکن آپ کا پراپرلی پلان ہے کہ اب جو ہے اس برانڈ کو آگے لے کے انٹرنیشنل آپ نے مارکیٹ کرنا ہے. اوکے, دیٹس گریٹ. اچھا ویسے ہمارے ہاں آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان میں کیا چیز جو ہے ہم کپڑوں کی برانڈنگ کرتے ہوئے جو کمی رہ جاتی ہے ہم سے, اسپیشلی جو نیو کمرز آنا چاہ رہی ہیں کپڑے, کیونکہ یہ ایسا بزنس ہے کہ گھر سے بھی بندہ کر سکتا ہے, اور موسٹلی جو ہے وہ ہماری جو گھروں میں خواتین ہوتی ہیں وہ کچھ نہ کچھ کرنا چاہتی ہوتی ہیں. سو وٹ ڈو یو تھنک کہ کتنے کم بجٹ میں ایک اچھی چیز وہ دے سکتی ہے, لیکن کیا چیزیں ان کو کرنی چاہیے انیشیلی؟ اچھا جتنا آسان لگتا ہے نا, اب سوشل میڈیا سے آپ کو لگتا ہے کہ یار ہم نے ایک پیج بنا لیا, چیزیں ہم نے بنا لی تو بڑا ایزی ہوگا, لیکن وہ اتنا ہی ٹف ہے اور اتنا ہی کمپٹیشن ہے, کیونکہ اب آپ کو بہت زیادہ ڈیزائنرز اور بہت زیادہ یہ فیبرک کا, تو یہ تو ہماری کلودنگ میں تو بہت ہی زیادہ سیچوریٹڈ مارکیٹ ہے, تو وہ چیزیں ہیں تو بہت ٹف. لیکن آپ کو خود, جیسے میں اپنا سوشل میڈیا خود ہینڈل کرتی ہوں, ٹھیک ہے, آپ کو نالج ہونی چاہیے کہ یار یہ کیسے کرنا ہے, کیونکہ میری بہت سی فرینڈس ہیں جو کر رہی ہیں اور وہ ہائر کیے ہوئے انہوں نے سوشل میڈیا مینیجرز, اور وہ اس طرح سے ان کی آؤٹ پٹ بھی نہیں ہے. تو آپ کو خود انوالو ہر پروسیس میں, ہر چیز میں آپ جب تک خود انوالو نہیں ہوگے آپ کا آؤٹ پٹ ویسی نہیں آئے گی. آلرائٹ, کہ کوئی اس چیز کا آپ خیال رکھتی ہیں کہ لوگ اب جا رہے ہیں سسٹینیبل فیشن کی طرف اور ٹائم لیس پیسز کی طرف, تو ایسی کوئی چیز؟ میں کیونکہ اب جیسے پوچھ رہے تھے کہ آپ کی پرائز زیادہ ہے, تو میری فیبرک بھی پیور ہوتا ہے, تو پھر وہ یہ کہ آپ اچھے پیسز دو گے تو وہ پھر آپ کے یہ کہ آپ لانگ لاسٹنگ ہے, وہ پھر آپ دوبارہ کہیں 5-6 سال 10 سال بعد بھی نکالو گے تو آپ. ویری نائس, دیٹ از ونڈرفل. میں چاہوں گا کہ جو خواتین آپ کو دیکھ رہی ہیں ان کے لیے آپ میسج دیں, اور جو گھر سے کام شروع کرنا چاہتی ہیں ان کو کوئی ٹپس شیئر کرنا چاہتی ہیں تو اچھا, اگر کوئی کلودنگ کرنا چاہتا ہے تو کلودنگ کا یہ کہ آپ یہ نہ سمجھو کہ آپ نے کلیکشن بنائی, آپ نے صبح لانچ کیا اور وہ سارا سیل ہو گیا, آپ کو پروفٹس ہے. یہ بڑا پیشنس کا کام ہے اور آپ کو کنسسٹنٹ رہنا پڑے گا, کیونکہ بہت سے, میں جیسے بتا رہی ہوں, میں نے ایگزیبیشنس کی, بہت سے ایگزیبیشنس میرے بالکل فلاپ بھی گئے ہیں, لیکن اس میں اب میں کہوں کہ نہیں یار میں نے یہ کام چھوڑ دینا ہے, نہیں, آپ میں پیشن ہے تو آپ لگے رہو. پھر یہ کہ آپ کے کنیکشن اتنے اچھے بننا شروع ہو جائے, جیسے رابعہ راہیل ہیں ریاض کی, وہ بہت اچھی, وہ شی از اے جیم لائک اے پرسن, وہ بڑا سپورٹ کرتی ہیں. پھر میں نے کچھ اور میری ہیں, جیسے فیوژن گیلری ایک نوشین رن کرتی ہیں, ان کے سنٹورس میں ہوتے ہیں ایگزیبیشنس, وہ بڑی اچھی سپورٹیو ہیں. تو پھر آپ کے کنیکشنز بننا شروع ہو جاتے ہیں, لیکن آپ کو باہر نکلنا پڑتا ہے, آپ کو ایفرٹ. گھر بیٹھ کے آپ کہو کہ میں یار یہ بنا دوں اور پھر میں اس کو لانچ کر دوں, وہ چیزیں پھر ایسے ورک آؤٹ. آلرائٹ, ویل تھینک یو سو مچ ہنا فہد, بہت اچھا لگا آپ سے ملاقات کر کے. وش یو ویری بیسٹ آف لک فار یور برانڈ. خواتین و حضرات, آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے مجھے اور نازش کھٹک کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے. خدا حافظ. اللہ نے کے بعد.